अस्सलाम वालेकुम। ऐं भलीकार कयूं था पाकिस्तान टाइम में, जंहिंमें पाकिस्तान जा समूरा रंग हूंदा आहिनि। पंहिंजे मुल्क जी ॻाल्हि कंदा आहियूं, पंहिंजे मुल्क जे रंगनि जी ॻाल्हि कंदा आहियूं, गुलनि जे रंग जी ॻाल्हि कंदा आहियूं, सुहिणनि महिमाननि जी ॻाल्हि कंदा आहियूं। ऐं समूरनि सूबनि जूं जेके होस्ट हूंदियूं आहिनि, मेज़बान हूंदियूं आहिनि, नुमाइंदगी कंदियूं आहिनि पंहिंजे पंहिंजे सूबे जूं, पंहिंजी पंहिंजी ॿोलीअ में। मां सिंध जी ॻाल्हि कंदसि छो त सिंध सूबे में वेठा आहियूं। सिंध जी ॿोली ज़ाहिर आहे अमर जी ॿोली आहे, मिठी ॿोली आहे, पर हर ॿोली मिठी आहे। पाकिस्तान में जेका ॿोली ॻाल्हाई वञे थी उहा मिठी आहे ऐं उहो वणंदड़ आहे, दिलि खे छुहंदड़ आहे। ऐं महसूसु थींदो आहे त असांजो मुल्क केॾो न सुहिणो आहे ऐं असांजे मुल्क जूं ॿोलियूं केॾियूं न सुहिणियूं आहिनि। इहा ॿी ॻाल्हि आहे त जेके विच में वेरी हूंदा आहिनि या दुश्मन हूंदा आहिनि, उहे असांखे विढ़ाइण जी कोशिशि कंदा आहिनि। पर असां पाकिस्तान टाइम में साबित करण जी कोशिशि कंदा आहियूं त पाकिस्तान हिकु हुयो, हर सूबो हिकु हुयो, गॾु आहिनि ऐं पाकिस्तान हिकु ई आहे, हिकु ई रहंदो। सो हाणे मुंहिंजूं ॿियूं को होस्ट आहिनि, उन्हनि सां बि तारुफ़ कराईंदा हलंदासीं, पंहिंजो पंहिंजो तारुफ़ पाण कराईंदियूं। सो पहिरें ख़दीजा ॾे था हलूं। जी बहुत बहुत शुक्रिया सोनी जी, बहुत अच्छा लग रहा है कि आज आप हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम, बखैर रागले पाकिस्तान। द तासो होस्ट डॉक्टर खतीजा तासो तो प्रोग्राम पाकिस्तान टाइम्स के हर कले वाई। उम्मीद लरम ची वाड़ा बागफल कोरो के खुशहाल आबाद और ढेरों खैरा आफियत वाला हफ्ता बमू तेरा कड़ी हुई। नो डाउट लाइच मौसम की तब्दीली रगली दा और गर्मी ज़्यादा सभी हाँ दा, लेकिन माता उम्मीद दई तासो बागफल वाड़ा ढेर शा ख्याल चाहिए लगे। असल के गर्मी को ज़्यादा कराची के पाता सो, वरना को पेशावर और बाकी वाड़ा सूबों के ढेर शा हाल दई और मौसम ढेर शा सवे दे और बरान हो जचा कम जो लेज बीमारियां ने अगर बच्चे शराजी को हाँ वो ख्याल बता सो लाजमी चाहिए दई और शाह खुराक छक चाहिए दई और मेडिसिन वगैरह टाइम बाने आखिरी। अच्छा नन मुझ खबर का लगे यू पूरा हफ्ते चा बाद जो मुझ ने टाइम तेरह वो सो और यो टीम मुझ पूरा रपिसे भी और यो वर्क हार्ड कीजिए लगे विच मुझ हर हफ्ते यो डिफरेंट टॉपिक्स रदी तासो पा खिदमत के हाजिर जूँ नन मुझ ब्या हाजिर सवी यू और यो ढेर डिफरेंट लेकिन ढेर कार वाल टॉपिक दई लाइक है ढेर इन्फॉर्मेटिव दई और तासो बा इंशाल्लाह कम जो तासो यो डेली रूटीन दई और मुझ हमेशा कोशिश भी चो तासो दी पर इन्फॉर्मेटिव हाँ दी भी एंटरटेनमेंट से रिलेटेड दे हाँ भी और कम जो तासो दी जुआन दर आसान की और हाई से रिलेटेड जो मुझ नन टॉपिक माने खबर का लगे हगा दई पाकिस्तान के दी NGOs रोल। नो डाउट NGOs हगा नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस दी कम जो सरकार से चीज़ें ये रुपये ना आखली होसी लेकिन अकपल ओन वाड़ा एफर्ट और हार्ड वर्क चा तासो दी पारा तासो राइट्स दी पारा तासो आसानी दी पारा ढेर चकार कहीं लगे अभी और हगा से रिलेटेड ढेर यो काबिल गेस्ट मुझे अकपल स्टूडियो के इनवाइट करा दे कम जो बदरशे ची हगो अकपल NGO चरंग रन कड़ी दा और हगो NGO चिश्पा ने कार कहीं लगे दे और हगा चरंग खलगो ता सेल्फ एम्प्लॉय जोड़े लगे दी चरंग अगोता फाइनेंशियली सपोर्ट कई होसी और चरंग अगोता वर्षे ही होसी कि अकपला ही अकपल कार शुरू कई चा बांधे डिपेंड मकवई और हागा जो गेस्ट दे हागा बता सो जरूर मिलाव कीजिए और दर्शई बहाँ से ही कि चरंग तासो हागोसरा कांटेक्ट का वजह से और चिशे ब खबर का वजह से को हागा दी पारा मुझबा इंशाल्लाह प्रोग्राम कम टाइम कंटिन्यू को और वाड़ा गेस्ट बा वाड़ा होस्ट बा अकपल इंट्रोडक्शन राखी अकपल खोजे जब्बे के हक्चे बाद में मुझ हागा गेस्ट रबा खबर का उस टाइम सवाई दे दी केपी के और मुझबा जू मरियम ख्वाता और मरियम अनन माशाल्लाह ग्रीन कलर के ढेर अच्छा लगी जी लगे था वो मरियम देवल खबर वकी हक्चे बाद इंशाल्लाह प्रोग्राम फॉर्मेट पर हिसाब कंटिन्यू करो। जी मरियम ओवर टू यू। थैंक यू खतीजा। अस्सलाम वालेकुम गोले चारुका मनो मरियम करीम वशत कना शुमारा होती शोवा पाकिस्तान टाइमा अंचुके शुमा सरपदे हर हफ्ता अतवार रोचा 2 बजे 4 बजे तक मायदा कहाँ लाइव और उम्मीद है शुमा ये प्रोग्राम आप आज इंजॉय करें और नंबर भी शुमा दिमा दरा हैं आई ज़रिए शुमा एक कॉल कुत करें गपुत्रान भी कुत करें और हम अब हर हफ्ता मैं एक नू की टॉपिक या और एक नू की मेहमानियाँ गुँ कहाँ और मन के अला शुमा ये चीज़ें बाज इंजॉय करें क्योंकि हर हफ्ता एक नू की चीज़ें कहते हैं और आप बाज़ खुश बीतते और मर्ची के जो मैं टॉपिक है NGO से बारह हैं कि 6 रोल हैं NGO से मैं पाकिस्तान है तो का और NGO से शुमा वत सरपद बे के अच्छी चीज़ें और ये ज़्यादा डिफ़ाइन कनक भी न लूटी और जो मैं मेहमान है आइए गुमा भी मैं गप पुत्रान कना आइए गुमा जुस्त कना चे क्या हुआ थी कि NGO से चलाई न गए 2009 ची और एजुकेशन है मतलब हवाला गंटू जो नवाना गहाँ और हवाला हा गप कंते चे कि हवत हमी हवाला हमी बारे कार हमी हवाला कार कना गए और NGO से माँ अंगा भी इसे मतलब इसे दूमी साइड अभी मजूस कना कि NGOs चाहिए कुजा पाकिस्तान है तो कई NGOs का रहा और दीमा नरवीन दीमा हमारा होती दोमी होस्टे साइड जी नायाब। थैंक यू सो मच। जी नाज़रीन
ਉਹੀ ਪਿਆਰ, ਉਹੀ ਜਜ਼ਬੇ ਤੇ ਉਹੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਫਿਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਖੈਰੋ ਆਫੀਅਤ ਨਾਲ ਹੋਵੋਗੇ, ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋਵੋਗੇ। ਨਾਲ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਆਂਢ ਗੁਆਂਢ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਦੋਸਤ ਅਹਿਬਾਬ ਬੇਲੀ ਮਿੱਤਰ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਅਸੀਜ਼ੋ ਕਾਰਿਬ ਵੀ ਯਕੀਨਨ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਹੋਣਗੇ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਯਕੀਨਨ ਇਹੋ ਹੀ ਉਮੀਦ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਹਫਤਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਹੋਵੇਗਾ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਯਾਨੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਟਾਈਮ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ਾਮਦੀਦ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ। ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਆਪਣਾ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈਗਾ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈਗਾ ਜਿਹਦੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਲੋਕ ਮਿਲ ਬੈਠਦੇ ਹੋ ਔਰ ਇੱਕ ਖੂਬਸੂਰਤ ਔਰ ਇੱਕ ਕੌਮੀ ਯਕਜਹਿਤੀ ਦਾ ਇੱਕ ਅਹਿਸਾਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਭ ਮਿਲ ਬੈਠਨੇ ਆ, ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਹਰ ਸੂਬਾ ਦੀ ਸਕਾਫਤ ਇਹ ਇੱਕ ਵਾਹਿਦ ਸ਼ੋ ਹੈਗਾ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਹਰ ਸੂਬੇ ਦੀ ਸਕਾਫਤ, ਹਰ ਸੂਬੇ ਦਾ ਰੰਗ, ਹਰ ਸੂਬੇ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਔਰ ਇਹੋ ਹੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਾਹਿਦ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਤਮਾਮ ਸੂਬਿਆਂ ਨੂੰ ਜੋੜਦਾ ਵੇ। ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ਾਮਦੀਦ ਕਹਿ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਤੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਫਾਰਮੈਟ ਹੁੰਦਾ ਵੇ ਸਾਡੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹਰ ਸੰਡੇ ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਗੈਸਟ ਤੇ ਨਵੇਂ ਟੌਪਿਕ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਟੌਪਿਕ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ। ਹਾਂਜੀ ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ NGOs ਦਾ ਕੀ ਰੋਲ ਹੈਗਾ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਹ ਤਨਜ਼ੀਮਾਂ ਕੰਮ ਕਰਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ, ਕਿੰਨਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਾਸਤੇ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਔਰ ਉਹਦੀ ਪੇਸ਼ਰਫ ਵਾਸਤੇ ਕਿੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਾਇਦਾਮੰਦ ਨੇ। ਇਹੋ ਮੌਜੂ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ NGOs ਦਾ ਜ਼ਾਹਿਰ ਸੇ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਕੰਟਰੀ ਹੈ ਇਸ ਵਕਤ ਮੁਕੰਮਲ ਤੌਰ 'ਤੇ ਤਰੱਕੀ ਯਾਫਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਤੈਅ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਅੱਗੇ ਵਧਣਾ ਵੇ ਔਰ ਤਰੱਕੀ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਔਰ ਕੌਮੀ ਯਕਜਹਿਤੀ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਜਾਂ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦਾ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਥਾਮ ਸਕਦੇ, ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੀ ਮਦਦ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਮੇਰਾ ਨਹੀਂ ਖਿਆਲ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤਰੱਕੀ ਯਾਫਤਾ ਕੌਮ ਬਣ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਤੇ ਇਹ ਉਹੀ ਪਲੇਟਫਾਰਮਸ ਨੇ, ਇਹ ਉਹੀ ਤਨਜ਼ੀਮਾਂ ਨੇ, ਇਹ ਗੈਰ ਸਰਕਾਰੀ ਤਨਜ਼ੀਮਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਗੈਰ ਕਿਸੇ ਮੁਆਵਜ਼ੇ ਦੇ, ਬਗੈਰ ਕਿਸੇ ਇੰਟਰਸਟ ਦੇ ਕੌਮੀ ਫਲਾਹ ਬਹਿਬੂਦ ਵਾਸਤੇ ਕੰਮ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਇਕੱਠਾ ਹੋ ਕੇ ਖਾਸ ਮਕਸਦ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਕੌਮ ਹੈ ਉਹ ਤਰੱਕੀ ਕਰੇ ਔਰ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਉਹ ਅੱਗੇ ਵਧਣ। ਔਰ ਇਹ ਤਨਜ਼ੀਮਾਂ ਦੀ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਹੀ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਸਿਰਫ ਅਸਾਂ ਨੇ ਤਰੱਕੀ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਬਲਕਿ ਇਨਵਾਇਰਨਮੈਂਟ ਹੋ ਗਿਆ, ਵੂਮਨ ਐਮਪਾਵਰਮੈਂਟ ਹੋ ਗਈ ਔਰ ਸਿਹਤ ਦੇ ਮਸਾਇਲ ਹੋ ਗਏ। ਬਹੁਤ ਮੁਖਤਲਿਫ ਐਸਪੈਕਟਸ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਤੇ ਤਨਜ਼ੀਮਾਂ ਕੰਮ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਹੀ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਸਟੂਡੀਓ ਵਿੱਚ ਵੀ ਦਾਵਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਗੇਅਰ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਨੂੰ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਇਖਲਾਕ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ। ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰਾਂਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਸਾਡੀ ਪਿਆਰੀ ਸੀ ਔਰ ਬੜੀ ਸੀਨੀਅਰ ਔਰ ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਸੋਨੀ ਪਾਰਸ ਸਾਹਿਬਾ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜਾਵਾਂਗੇ ਉਹ ਕੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਤੇ ਫਿਰ ਆਵਾਂਗੇ ਔਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ गैस्ट को सवालात पुछांगे। जी ओवर टू सोनी पास। ज़बरदस्त, मुंहिंजी दिलि चवे ई न पई त मां ॻाल्हायां। एॾी मिठी मिठी ॿोलियूं जॾहिं ॿुधंदो आहे, हेॾा बलोचिस्तान जी मिठड़ी ॿोली, हेॾा KPK जी, हेॾा पंजाब जी, किथां दिलि चवंदी, हेॾा सिंध जी मिठी ॿोली ऐं हर ॿोली पंहिंजी आहे। सो NGO सेक्टर जो पाकिस्तान में जेको किरदारु आहे उहो छा आहे, जीअं मुंहिंजे साम्हूं मूं चाहियो पिए त ही सभई पाण ॿुधाइनि, ठीकु आहे। सो मां महिमान जो तारुफ़ु कराईंदसि ऐं अहिड़ी शख़्सियत असां सां गॾु आहे जेका सभ खां पहिरियों त हू उस्तादु आहिनि ऐं उस्तादु उहा अहमियत रखे थो जेको असां सभु जेको कुझु आहियूं उन उस्ताद जे करे आहियूं। मां जेको ॻाल्हायां पई, ख़दीजा जेको ॻाल्हायो या असां सभिनी जेको ॻाल्हायो उस्तादनि जे करे ॻाल्हायो। उन खां पोइ जेको NGO सेक्टर में उन्हनि जो किरदारु आहे, जीअं गेयर फाउंडेशन, गेयर NGOs, ठीकु आहे, उन में उन्हनि साईं उन्हनि 2009 में स्टार्ट कई, फाउंडर आहिनि उन्हनि जा, उन्हनि खे स्टार्ट कयो। हाँ मां ॿुधाईंदी हलां कम जूं ॻाल्हियूं त उस NGO में जो 4-5 बुनियादी काम हैं जिन पे उन्होंने फोकस किया वो बड़े अहम हैं, बहुत ही अहम, जिस पे हम मिल के ना एक एक करके सवाल करने की कोशिश करेंगे जो जो हमारे जहन में आएगा। सबसे अहम काम उन्होंने जो शुरू किया कि जो बेरोज़गार लोग हैं, नौजवान हैं, उनको सपोर्ट करना, उनको फंडिंग करना, उनको साथ देना, उनको आगे बढ़ाना। दूसरा अहम काम कि बच्चों को तालीम शुरुआत से लेके यूनिवर्सिटीज़ तक पहुँचाना। इहा हिकिड़ी वॾी ॻाल्हि आहे, वॾो कमु आहे। मां भाई थी घटि माण्हू सोचींदा आहिनि, पंहिंजा ई कोन सोचींदा आहिनि, उहा ॻाल्हि अचे थी। ॿियो आहे जेके हारी हूंदा आहिनि उन्हनि जी सपोर्ट कीअं कंदा आहिनि, जेके ॿनी ॿारो कंदा आहिनि उहे उन्हनि जी सपोर्ट कीअं कंदा आहिनि, इहो बि उन्हनि जो कमु आहे, इहो बि हू कंदा आहिनि, उन्हनि ते बि ॻाल्हाईंदासीं। ऐं अहम ॻाल्हि, जेके माइट लापरवाह हूंदा आहिनि न, पीउ माउ खे बच्चों की परवाह नहीं होती माँ बाप को, उनका भी इनको फोकस होता है कि इनको
دھیان دلوانا ہے اپنے بچوں کی طرف کہ ان کو دھیان دیں, ان کی پڑھائی کی طرف, ان کی تعلیم کی طرف توجہ دیں. یہ ہیں بنیادی چیزیں. سو سر محمد اخلاق احمد صاحب جیسے کہ نایاب نام لے چکی ہیں تو وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. بھلی کار کہیں تھا تمام کے. جی بہت بہت شکریہ آپ نے. ابھی سب مل جل کے نا ہم آپ سے سوال کریں گے, تو بالکل آپ سوال کیا کریں. پوچھنا چاہوں گی؟ میں تو استاد ہوں نا, تو کوئی بالکل مسئلہ نہیں ہے. بالکل. سر بس یہی پوچھنا ہے پہلے کہ آپ کا مطلب یہ کیسے سٹارٹ کیا آپ نے این جی اوز؟ یہ بڑا اچھا سوال ہے آپ کا, اور یہ میں ضرور بتاتا ہوں, اگر لوگ نہ بھی پوچھیں پھر بھی بتاتا ہوں میں. تو آپ نے پوچھ لیا تو ویسے ہی بتاؤں گا. 2009 میں ایدی صاحب کے سینٹر میں نا ایک خاتون اپنا بچہ چھوڑ کے چلی گئی, تو ان کو ڈھونڈا گیا, کیونکہ آپ کو پتہ ہے یہ معاشرے کا بہت بڑا المیہ ہوتا ہے. کوئی ماں جو ہے نا اپنے نیولی بورن بیبی کو اس سے جدا ہو جائے تو یہ تو قدرت کے اصولوں کے بڑا خلاف ہے یہ. بالکل. تو خیر ان کو ڈھونڈا گیا, تو ٹیلی ویژن پہ, اخباروں میں, میڈیا میں بھی آیا, اور پھر ایسا ہوتا ہے کہ وہ مل گئیں وہ خاتون. تو انہوں نے کہا کہ جی بچے کو جو ہے نا دودھ پلانے کے لیے میرے پاس پیسے نہیں تھے, تو میں نے سوچا کہ چلو ایدی سینٹر میں ڈال دیتی ہوں, تو کم از کم یہ بلکے گا تو نہیں. میں اس کی جو بلکنا جو ہے نا وہ میں برداشت نہیں کر سکتی, تو اس وجہ سے میں نے ان کو چھوڑ دیا تھا. اچھا خیر, تو پھر ہوتا ہے کہ جب ایسے کوئی سانحہ ہوتا ہے یا المیہ ہوتا ہے معاشرے کا, تو لوگ اس پہ گفتگو ضرور کرتے ہیں ہمارے معاشرے میں. ٹھیک ہے, ٹیلی ویژن پہ بھی گفتگو ہو رہی تھی, تو ہمارے کوئی 3-4 دوست تھے, تو ہم گفتگو کر رہے تھے اس موضوع پہ. تو میرا طریقہ کار ایک زندگی کا یہ بھی ہے کہ آئی ایم اے باٹم لائنر. ہم کہتے ہیں جو کچھ بھی کرو نا, کچھ شام کو بولو کیا کیا ہے. یہ ضروری ہے نا کہ شوڈ بی باٹم لائن. یہ نہیں ہو کہ بھی آپ زندگی گزار لی, آپ نے کیا کیا. اور اسلام کے حساب سے بھی یہ ہے کہ جی اگر شام کو بیٹھ کے رات میں عشاء کی نماز کے بعد آپ اگر ایک انکم اسٹیٹمنٹ بنا لیں ذہنی, ایک ذہنی انکم اسٹیٹمنٹ بنا لیں کہ جناب علی کیا پلسز ہیں, کیا مائنس ہیں, اور نیٹ کیا ہے, اور اس کے اندر میں گیپس کیا ہیں, کہ آپ نے کیا چیز غلط کی, کیا چیز صحیح کی. تو اللہ میاں سے اگر صرف اس دن کی معافی مانگ لیں اور اللہ میاں سے وعدہ کر لیں, اللہ میاں سے باتیں کر لیں کہ بھئی یہ کام جو غلط کیا ہے میں کل سے نہیں کروں گا, جس کو ہم خود احتسابی بھی کہتے ہیں. احتسابی بھی کہتے ہیں اور سیلف اکاؤنٹیبلٹی بھی کہتے ہیں. تو اگر آپ یہ کر لیں تو بہرکیف تو میں پھر موضوع سے ڈیویٹ کر جاؤں گا اگر. نہیں سر, آپ کہیں نہیں جائیں گے کیونکہ آپ استاد ہیں ماشاءاللہ سے. تو میں تو بے تکان گفتگو کرتا ہوں, کر سکتا ہوں. تو خیر وہ اس واقعے کا یہ, تو پھر ہم نے کہا کہ بھئی دیکھو کچھ کرتے ہیں. اور یہ میں ایک اور بات آپ کو بتاؤں, اس سے کمپنیاں بھی چلتی ہیں, معاشرہ بھی چلتا ہے, ملک بھی چلتا ہے, کہ آپ یہ کریں کہ نا چھوٹے چھوٹے ونس کریٹ کریں, چھوٹی چھوٹی کامیابیاں کریٹ کریں, بجائے اس کے کہ آپ کہیں کہ سم تھنگ ول فال فرام دا اسکائی اینڈ دا پرابلم ول بی سالوڈ. ایسا کچھ نہیں ہونے والا. بلکہ آپ میں سے کسی نے ابھی انٹرو میں یہ بات کہی کہ جناب جو بہت سارے این جی اوز ہیں پاکستان میں بھی, دنیا میں بھی, تو اگر آپ ایک چھوٹے چھوٹے ون کریٹ کر لیں نا, تو ہم نے جب ہمارے دوستوں میں گفتگو ہوئی تو ہم نے کہا چلو بھی اپنی ونس کریٹ کرتے ہیں ہم. بالکل. اگر ہم اپنے حصے کی ایک شمع جلانے کی کوشش کرتے ہیں یا ونس کریٹ کرتے ہیں, چھوٹی چھوٹی ونس کریٹ کرتے ہیں, رائٹ. تو اچھا پھر کیا ہوتا ہے کہ آپ جب پتھر پھینکتے ہیں نا سمندر میں, تو بچپن میں بھی ہم لوگ پھینکا کرتے تھے, ٹھیک ہے جی, تو وہ سرکل بنتا ہے, آپ دیکھتے ہیں, آپ خوش ہوتے ہیں. تو یہ آپ کی زندگی میں بھی یہ بہت بڑا ایلیمنٹ ہوتا ہے. دیکھیے جو بھی آپ زندگی میں کام کر رہے ہیں, تو اگر یہ ایک چھوٹی چھوٹی ونس, اگر ہم کوئی پروجیکٹ رن کرتے ہیں کارپوریٹ سیکٹر میں, یا تو وہ پروجیکٹ میں بھی یہ نہیں ہے کہ وہ آسمان سے کوئی چیز گرے گی. آپ کیا کرتے ہیں, اس کے اسٹیپس ڈیفائن کرتے ہیں, چھوٹے چھوٹے ونس کریٹ کرتے ہیں, اپنی منزل کو ڈیفائن کرتے ہیں کہ آپ کو جانا کہاں ہے. تو اس پورے روڈ میپ کے حساب سے جب آپ چلنا شروع کرتے ہیں تو اس میں آبسٹیکل بھی آتے ہیں, آبسٹیکل آتے ہیں, لیکن اس آبسٹیکل کو ٹیکل بھی کرتا ہے انسان. پھر جب انسان ایسی کوششیں کرتا ہے نا, تو میرا تو بڑا ایمان ہے کہ اللہ میاں جو ہے نا فرشتے بھیج دیتے ہیں. سر اسی کے ساتھ ہمت کرتے ہیں تو کامیابی ضرور. میرا خیال ہے کہ ارادہ جب انسان کر لیتا ہے تو ہاف تو وہیں پر آپ کا جو کام ہے ڈن ہو جاتا ہے. تو اسی کے ساتھ ہی ظاہر سی بات ہے آپ نے ارادہ کر لیا, آپ کو انسپائریشن مل گئی, اور ظاہر سی بات ہے ان سب چیزوں کے لیے فائنینشیل اسٹیٹ کی بہت زیادہ آپ کو نیڈ پڑتی ہے. تو وہ پھر آپ بتائیں کہ کس طرح سے آپ نے کیا. تو ہم نے کہا کہ اچھا یہ بھی دیکھیں لمٹ میں جب آپ کوئی پروجیکٹ شروع کرتے ہیں نا, تو اس کے جو پہلے ڈونر ہوتے ہیں نا وہ آپ خود ہوتے ہیں. جی.
ऐसा ही है। ठीक है, अगर आप ऐसा होगा ना तो फिर वो आपका ट्रैक जो होता है ना वो फिर आपके अंदर एक एम्पैथी आती है और फिर आप उसको एक्सीलरेट करना शुरू करते हैं। आप जाके किसी से चंदा मांगेंगे ना तो वो कहेगा कि तुमने खुद क्या किया। तो हमारे जो 4 दोस्त थे और उन्होंने हमने कहा कहने लगा अच्छा क्या करें, तो मैंने बोला ऐसा करते हैं कि हम सब थोड़ी सी ना रकम जमा करते हैं। उन्होंने कहा ठीक है जी, 10-10 हज़ार रुपए जो है ना वो हमारी तरफ से। सही। तो मैंने भी कहा 10,000 मेरी तरफ से, ठीक है जी। तो हमने कोई 40,000 रुपए जमा किए। इस तरह से ये इस ऑर्गेनाइजेशन का आगाज हुआ। ये यंगस्टर के लिए बहुत बड़ी इसके अंदर लर्निंग भी है। सर ये किस ईयर की बात होगी? ये 2009 की 2009 में 40,000 बहुत बड़ी चीज है, बड़ी रकम थी, ठीक है। लेकिन यंगस्टर के लिए ये एक बहुत बड़ा इसमें पैगाम है कि आपको अगर दुनिया में कुछ करना है ना तो रिसोर्सेज आर नॉट द कंस्ट्रेंट। एग्जैक्टली, बिल्कुल ऐसा। रिसोर्सेज आर नॉट। हम ये रोना शुरू कर देते हैं मेरे पास वो चीजें नहीं है तो मैं कुछ कंटिन्यू हाँ, कैसे कि ये कैसे होगा, तो वो कंस्ट्रेंट नहीं है। मैं आपको इस केस स्टडी से आपको भी बताता हूँ कि वेयर वी स्टैंड एट दिस मोमेंट इन टाइम, राइट। ये 40,000 से ये शुरू हुई। हमने कहा अच्छा पैसों का क्या करें, तो हमने जो है ना 4 ऐसी खवातीन को तलाश किया कोरंगी के इलाके में, जो कि फिर मैं खुद जाके उनसे मिला, हमारे सारे साथी जो थे साथ जाके हमने मुलाकात की। हमने कहा अगर हम आपको सिलाई मशीन दें तो आप सिलाई मशीन से काम आपको मिल जाएगा मोहल्ले में किसी दर्जी से, या मोहल्ले वाले आपसे काम सीख के आपको कुछ पैसे देंगे आपको। उन्होंने कहा हाँ हमको सिलाई भी आती है और इंशाल्लाह ताला हमें काम मिल जाएगा। तो हमने 4 जुकी की सेकंड हैंड मशीनें खरीदी और उनको दे दी। अच्छा हमने ये कहा कि ये मशीन जो है ना फ्री नहीं है। ये बहुत ज़रूरी होता है बिल्कुल। ये जो एनजीओ के रोल पे भी जब हम आएंगे ना तो ये होता है ना, आपने अगर फ्री कोई चीज़ बांटना है ना तो वो कदर नहीं रहती है। हाँ कदर खो देता है, कदर खो देता है। तो मैंने कहा ये फ्री नहीं है। तो उन्होंने कहा अच्छा फिर अच्छा ये कर्ज भी नहीं है। उन्होंने कहा ये भी नहीं है कि बैंक की तरह का कोई कर्ज है, वो भी नहीं है। तो उन्होंने कहा फिर क्या है, तो ये है कि आपने इसमें से जो कमाना है ना उसमें से 1,000 रुपए या 500 रुपए या 700 रुपए जो भी आप समझेंगे कि हाँ जो वो हमने आपने हमें वापस करना है, इंस्टॉलमेंट्स की सूरत में एक तरीके से वापस करने। और वापस वो कर्ज नहीं है। ये मेरा कॉन्सेप्ट ये भी है कि ये जो डोनेशंस है ना ये अमीर गरीब सब दे सकता है। बिल्कुल। अमीर तो दे ही सकता है, मगर ये जो आप गरीब आदमी अगर फर्ज करें 500 रुपए सेव करके, और मैं उसको कह रहा हूँ कि ये कर्ज नहीं है, कर्ज हसन है, ठीक है, जो कुरान के आयन कुरान कर्ज हसन है। तो वो अगर वो दे रहा है तो हम कह रहे हैं ये जो बड़ा पूल हमने सदका जारिया का बनाया हुआ है ना वो उसमें डाला है आपने और आप ही के काम आएगा, आपने डाला है। और साथ में आप कोई एक अपनी बहन को ले आइएगा साथ में, या अपने भाई को ले आइएगा, ठीक है जी। हम अपने पास से भी वो फंड को जो डोनेट कर रहे हैं 40,000 के हिसाब से, फिर आपकी जो कलेक्शन आ रही है उसको मिला के हम फिर और 4-5 लोगों की फंडिंग कर देंगे। मतलब ये तो जबरदस्त बात है। काफी अच्छा इन्होंने एक मैप सा डिसाइड किया होता गया ना, मल्टीप्लाई चीजें होती गई और इस तरह से ग्रो। खदीजा के जहन में ना सवाल इस वक्त घूम रहा था क्योंकि मैं यूं देख रही हूँ खदीजा को, मुझे मौका जरा मिले। एग्जैक्टली क्योंकि सर जो बता रहे हैं ना वो असल में इनका जो एनजीओ का नाम जो है ना जो हम लोग पहले डिस्कस कर रहे थे ऑफ द कैमरा, तो सर जो बता रहे थे इनका जो एनजीओ का नाम है ना वो इसी बात की बेस पे है, वो GEAR। सर अगर आप उसका फुल फॉर्म मौका पर बता दूं, जनरेटिंग एम्प्लॉयमेंट अल्टरनेटिव्स फॉर सेल्फ रिलायंस। मतलब ये ऑलरेडी इनके माइंड में था कि पूरा इन्होंने जहन नाम में क्या था, रखना है और बिल्कुल। उसका मोटिव क्या है। एक्चुअली इसका जो मोटो अगर आप देखेंगे तो ये सेल्फ रिलायंस है इसका जो मिशन है, और विद सेल्फ रेस्पेक्ट है, रेस्पेक्ट है। मतलब ये नहीं है कि किसी को उनकी सेल्फ रेस्पेक्ट उसकी अना को तोड़ कर आप उसकी मदद करें, ठीक है। हम कहते हैं वो उसको कोई तकलीफ नहीं पहुंचा रहे आप उसे, ठीक है। वो अगर हम उसकी मदद कर रहे हैं तो ही इज ऑल्सो रिटर्निंग द थिंग्स, वो भी पे कर रहा है, वो भी पे कर रहा है एंड वी ट्रीट इट एज देयर डोनेशन। अच्छा सर, थर में भी आपने घर वगैरह माशाल्लाह से बनाए जो हम देख कर भी आए थे, वो भी आपने, ये भी बहुत बड़ा काम है एक। लेकिन इसके जो अगर हम मॉडल वाइज लेकिन चले ना, इसमें मैं 2 चीजें आपसे पूछ चलूं, इसका जवाब तो आप दे ही दे, लेकिन साथ साथ इसका जवाब भी देते चले कि कम्युनिटी में जाना, उनको कन्विंस करना एक बहुत बड़ा टास्क होता है, बहुत बड़ा टास्क, कि कहीं भी आप ऐसे नहीं जा सकते कि मैं और ये हम बड़े होस्ट हैं और किसी भी गांव देहात में चले जाए और हमारी बात कोई, बहुत बड़ा टास्क होता है। और आपका काम तो इतना बड़ा है कि उनको जाकर कम्युनिटी में कन्विंस करना, थर की बात कर रहे हैं हम, कन्विंस करना, समझाना, तो कितना बड़ा टास्क ये आपको लगा, महसूस हुआ? मैं आपको ये बताता हूं, दुश्वारियां
کیونکہ دیکھیں ہم لوگ چونکہ ملٹی نیشنل کمپنی کا ہمارا بیک گراؤنڈ ہے، چونکہ بہت 30 ایئرس کا ایکسپیرینس ہے میرا ماشاء اللہ. تو میں آئی بی اے کا پرانا گریجویٹ ہوں 1981 کا. ماشاءاللہ گریٹ گریٹ. تو ہمیں پتہ ہے کہ جب تک آپ ایک آرگنائزیشن اسٹرکچر نہیں بنائیں گے اور اس میں لوکل لوگوں کو شامل نہیں کریں گے، رائٹ، تو ہم کراچی سے کسی بھیج کو نا تھر میں گھر نہیں بنا سکتے. بالکل ایسا ہی ہم نہیں کر سکتے یہ کام، ٹھیک ہے. تو اس وقت جب وہ اب 40,000 سے 3-4 لوگوں نے یہ کام شروع کیا تھا، ٹھیک ہے جی، اب ہمارے پاس کوئی 100 لوگوں کی ٹیم ہے 15 سال میں، ٹھیک ہے. اور انٹیریئر سندھ میں جب یہ فلڈ آیا تھا ابھی، ٹھیک ہے جی، سندھ کے اندر جب فلڈ تھا تو اس میں بھی ہم نے خاصا کام کیا، ٹھیک ہے، جو بھی ہمارا حصہ تھا کنٹریبیوٹ کیا جتنا ہو سکتا تھا. صحیح. اب اس کے بعد جب یہ فلڈ کا یہ ختم ہو گیا تو پھر بے شمار لوگ جو ہے نا وہ ہم سے اپروچ، ہمارے جو لوکل مینیجرس ہیں وہاں پر، تو ان سے وہ اپروچ کرنے لگے کہ دیکھیں آپ ہمارا گھر آ کے دیکھیں، ٹھیک ہے جی، کس کنڈیشن میں ہے، کتنی ٹوٹ پھوٹ یا بہہ گیا ہے. تو آپ لٹرلی، اچھا میں میرا خیال ہے 4 وزٹ تو میں کر چکا ہوں خود، ٹھیک ہے نا. 5 گھنٹے کی ڈرائیو ہے یہاں سے عمر کوٹ، رائٹ، تو 5 گھنٹے، ہاں 5-5.5 گھنٹے کی ڈرائیو ہے. بلکہ ابھی میں 1 مہینہ پہلے بھی وہاں پہ تھا عمر کوٹ میں، ٹھیک ہے. تو آپ اندازہ نہیں لگا سکتے، خیر آپ تو خیر جاتی رہتی ہیں، آپ تو سنتی ہیں، لیکن عام آدمی کو اندازہ نہیں ہے کہ وہاں پہ جو لوگ ہیں وہ کس طرح کی زندگی گزارتے ہیں، ٹھیک ہے. تو وہ ان کے تھر کے اس سے ہم گزر رہے تھے، ٹھیک ہے جی، رائٹ. عمر کوٹ سے کر 25-30 کلومیٹرز دور ہم نے کچھ ابھی کام کیا ہے وہاں پہ، ٹھیک ہے. تو سمجھ لیں کہ ایک جھاڑی وغیرہ کو ملا کر جو ہے نا ایک چھوٹی سی وہ ایک کٹیا سی بنائی ہوئی ہے، اور وہ ان کا گھر ہے، بالکل، اور وہ ان کا گھر ہے، ٹھیک ہے. تو آپ سوچیں ذرا کہ کس قسم کے کنڈیشن میں لوگ وہیں جیتے ہیں، ہاں وہی جیتے ہیں، وہی مرتے ہیں، وہی کھاتے ہیں، بالکل وہی دنیا ہوتی ہے، وہی ان کی دنیا ہے، وہی کائنات ہے ان کی، ٹھیک ہے. اور اس میں خوش بھی ہیں، یہ بھی ہے، وہ ہماری طرح رونے گانے والے نہیں ہیں، ہاں شکر کرنے والے ہیں. لیکن ہمارا فرض بنتا ہے، کیونکہ اسلامی کانسیپٹ یہ ہے کہ اگر آپ پیٹ بھر کے کھاتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ بہت ہی خوبصورتی سے رہتے ہیں، اور آپ کا بھائی اور آپ کی بہن اور آپ کے ماں، یعنی اگر اس طرح کی جیسے ڈیفائن کیا گیا پڑوسی اگر بھوکا رہ گیا، اس طرح کی کیفیت میں ہو، تو پھر ہمارے جو وہاں پر ہیں مینیجر صاحب ایاز صاحب، تو ہم نے پھر وہاں پہ ان لوگوں کے لیے کچھ گھر بنانے شروع کیے. تقریباً ابھی کوئی 33 گھر بن چکے ہیں، 33 اور 6 آر ان دا پائپ لائن، ٹھیک ہے جی. تو آپ ایسا یہ بھی کہ میں بھی آپ کے کسی اور پروگرام میں آیا تھا تو ان کا نہیں کاسٹ کیا ہے اس گھر کی، ٹھیک ہے، آپ کا بھی یہ لاجیکل سوال ہو سکتا ہے. آپ اندازہ لگائیں کہ ایک کمرہ، ٹھیک ہے، اس کو لانڈی کہتے ہیں وہاں انٹیریئر سندھ میں، لانڈی کہلاتا ہے. اگر آپ کراچی میں ایک لانڈی، ہاں وہ لانڈی نہیں، لانڈی اس گھر کو کہتے ہیں. اس کی خاص کر جو چھت کی جو شیپ ہوتی ہے نا، وہ جو چھت جس طرح سے بنتی ہے وہ، ٹھیک ہے جی، وہ بنتی ہے، گھاس پھوس ہوتا ہے، پھر اس کے اوپر ایک چٹائی سی بچھاتے ہیں، اس کے بعد بانس کا وہ دیتے ہیں، ہاں بانس کا وہ دیتے ہیں، تو وہ ٹھنڈا بھی رہتا ہے، اس علاقے کے حساب سے بیسٹ ہے وہ. بالکل بالکل. اس کی ایک کمرہ ہو گیا جس میں 3-4 چارپائیاں آ جاتی ہیں. ایک بڑا سندھی میں اس کو چورا کہتے ہیں، چورے بنے ہوئے، تھوڑی سی گول ٹائپ کی چھت، ایک گول ٹائپ کی بھی ہوتی ہے، اور ایک جیسے لنڈن میں ہوتا ہے نا، لنڈن میں اس طرح کا جو ہوتا ہے، ہاں ٹرائنگل شیپ میں، تو اس ٹرائنگل میں بنتا ہے. اگر آپ ریڈ پینٹ کر دیں نا تو ایسا لگے گا کہ آپ لنڈن میں آ گئے. کیا بات. میں سوچ رہا ہوں ویسے کہ 1-2 کو پینٹ کر دوں میں ریڈ، جیسے کہ یورپ میں ہوتا ہے، اور پھر بہت ماڈرن ٹچ آ جائے گا، الگ ٹچ آ جائے گا، ٹھیک ہے. تو آپ اندازہ لگائیں کہ میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ اس گھر کی، اچھا ایک کمرہ ہو گیا، ایک بڑی صحن ہو گئی. سر گھر تو بعد میں آپ نے بنایا نا، پہلے اہم چیز تو وہ تھی، وہ پہلے بتائے کیسے ان کو آپ نے راضی کیا کہ ہم یہ نہیں، وہ تو خود بیچارے مشکل میں تھے، وہ نہیں، لیکن کسی کمیونٹی میں سے کسی کو تو لیا ہوگا نا. نہیں، وہاں کا ہمارا مینیجر ہے نا وہاں پہ، وہیں کا ہے، وہی کہہ رہا ہوں، لوکل ہے، سندھی بولتے ہیں، عالم دین ہے، ٹھیک ہے جی، دارالعلوم سے کوالیفائڈ ہیں، ٹھیک ہے. ہمارے پاس زیادہ تر لوگ عالم دین ہیں اور قرآن کے حافظ ہیں، جن کے ساتھ ہم یہ کام کر رہے ہیں، جو ہمارے کرنا ان کے لیے ہاں ان کے لیے آسان ہوتا ہے. ان کے لیے یہ بھی ہوتا ہے کہ اگر فرض کر لیں کہ وہ مسجد کے پیش امام ہیں، اگر محلے میں واک ان کر گئے
تو لوگ ویسے بھی ویلکم کرتے ہیں ان کو. وہ وہ کی کہتے عزت ہیں الگ ہوتی ہے. الگ عزت ہے. پیش امام صاحب آئے ہیں, بٹھاؤ بھائی, کوئی کام سے آئے ہیں, تو نہیں ہم کام کرنے آئے ہیں آپ کا, آپ کی مدد کرنے آئے ہیں. تو اور یہ جب وہ کسی بات کے لیے ایگری کرائیں گے تو کیسے عوام نہیں ایگری ہوگی. سر اسی کے ساتھ ایک اور سوال, ظاہر سی بات ہے تھر ہے, وہاں پر نان مسلمس بھی ہوتے ہیں بہت زیادہ, تو مطلب ہم ڈسٹنگوش نہیں کرتے, ہم سب کے لیے کرتے ہیں. سپر, یہی یہ ہمارے یہ نہیں ہے کہ جو مسلم کمیونٹی کے لیے اگر ہم نہیں, ہمارا نہیں, ہم جو سیلف امپلائمنٹ کام کرتے ہیں, ظاہر سی ہاں نہیں وہ تو ہم کر بھی نہیں سکتے, وہ ہم کریں तव्हां گے. जो कमु मां सिंधी में बि ॻाल्हायां, मां सिंधी कुर्सी ते वेठी आहियां, सिंध खे रिप्रेज़ेंट पई कयां, इन करे मां सिंधी में ॻाल्हाईंदसि. सर तव्हांखे सिंधी सम्झ में ईंदी आहे, मूंखे ख़बर समझ आहे. आती है मुझे. सो सर जो कमु ॾाढो सुठो आहे, पर माना मरियम मूंखे ॿ भेरा ठूठ हई हीअं करे, त सुहिणी मूंखे कुझु ज़हन में अचे पई ॻाल्हि, त मरियम पुछी सघो था. सर मेरा सवाल ये है ना, कभी कभी एक गरीब आता है, हम उन्हें 10 रुपए देते हैं, वो खुश होता है, हमें खुशी मिलती है कि हमने एक गरीब की मदद की. तो सर आप अपना एक्सपीरियंस शेयर करें कि आप किसी को घर देते हैं, मतलब इतना सपोर्ट करते हैं, तो आपको वो कैसा इतने फील खुश होता होते है? हैं, कितनी इतने खुश होते सेटिस्फेक्शन मिलती है हैं कि उनसे ज़्यादा खुशी जो है ना हमें होती है. हमें आंसू आ जाते हैं. ठीक है जी, आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते. अच्छा ये ज़रा ये एपिसोड में कंप्लीट करूँ ना, तो वो आपको और ज़रा उसका वो स्कोप पता चलेगा कि हम क्या कर रहे हैं. हम 360 डिग्री का एक हम पूरा कंप्लीशन का एक प्रोग्राम हमने रन किया हुआ है इंटीरियर नहीं सिंध में. सिंध में ये पूरा सिंधी है ना, जाहिर है. हाँ, कराची एक दिल तो हो है. गया जी, गए उनका घर बना दिया, ठीक है. हाँ. अच्छा हम कहते हैं कि घर तो बना दिया वो बंदा है, लेकिन अगर वो बेरोजगार है तो वो आपका घर पे तो रहेगा तो सही, लेकिन खाएगा क्या, ठीक है जी, तो उसको कुछ मुश्किलात होंगी. तो हमने जो है ना, हमारे जो वहाँ पे मैनेजर साहब हैं, तो हमने उनको कहा कि जी आप पहले ये जो 3 क्लस्टर हमने बनाया, 15 लोग हैं, 15 फैमिलीज़ हैं, तो उसमें ये चेक करें कि किन लोगों का रोज़गार है, किन लोगों का रोज़गार नहीं है. 17 अफराद ऐसे निकल के आए हैं जिनका रोज़गार नहीं है. आई एम जस्ट गिव यू एन एग्जांपल, राइट. तो 17 लोगों का, तो अभी हम, और उसमें कोई 40 बच्चे हैं, बच्चे तो वहाँ पढ़ते नहीं हैं, ठीक है. 40 बच्चे हैं जो कि बस पढ़ते नहीं हैं. ये वो हैं जो आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन वाला जो प्रोजेक्ट है हमारा, उसमें भी फॉल करते हैं. सही. अभी रिसेंटली हमने ये किया कि वो 17 लोगों की जो रोज़गार वो कर सकते हैं, जो काम वो कर सकते हैं, ठीक है, हम उनकी फंडिंग करेंगे, उनको अपने पैरों पे खड़ा करने की कोशिश करेंगे, ठीक है. जबरदस्त. और जो ख़वातीन वहाँ पर हैं और वो कुछ रली बना सकती हैं, चादरें रली तो आप समझती होंगी, चादरें बना सकती हैं, और भी. तो वो जब मैं गया था तो मैंने कहा मुझे दिखाओ क्या क्या बना सकती हैं, तो लाके उन्होंने सारी चीज़ें रख दी. बात जो है ना सोनी और खतीजा, मुझे इस फाउंडेशन की सबसे बेहतर और सबसे प्यारी लग रही है और बड़ा मुनफरद बना रही है इस फाउंडेशन को, क्योंकि मेरे पर्सपेक्टिव से पर्सनल अगर मैं देखूँ ना, कि मैं ये हमेशा से सोचती हूँ कि जो वेलफेयर फाउंडेशंस जितनी भी हैं पाकिस्तान में या पूरी दुनिया में, तो वो क्यों है, मेरा ख्याल है वो नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वो होती है ना तो कहीं ना कहीं इंसान की जो तख्लीकात और कहीं ना कहीं उसकी स्किल्स है ना वो दब जाती हैं. तो अगर उनके नहीं, फॉर एग्जांपल सर, जैसे कि आपको खाना और शेल्टर आराम से, तो फिर वो इंसान वो जद्दोजहद मेहनत नहीं कर रहा है. लेकिन अगर आपकी फाउंडेशन की बात करूँ, गिर फाउंडेशन की, तो यही जो 2 मुझे पर्सपेक्टिव जो नज़र आ रहे हैं, वो सबसे पहले तो ये कि एम्पावर करना लोगों को, और दूसरी बात तालीम देना. ये फाउंडेशन ऐसी है जो लोगों को एम्पावर बाख्तियार बना रही है, लोगों को हाथ पाँव बांध के बैठा नहीं रही है. प्लस पॉइंट है इस फाउंडेशन का. तो ये सबसे मुनफरद और बड़ी ज़बरदस्त बात है इस फाउंडेशन की, कि लोगों को एम्पावर करना, नौजवानों को, ख़वातीन को, ताकि उनको कुछ देना और कहना कि आप इसे यूटिलाइज करें. तो ये बहुत बड़ी बात है इटसेल्फ, बहुत ज़्यादा मोटिवेशन है, खड़ा कर रहे हैं, ना कि उनको बिठा रहे हैं. ये हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन है, ये वैसे गियर ट्रस्ट है, फाउंडेशन नहीं है. अच्छा, जस्ट टू एकेडमिकली, राइट, दिस इज अ ट्रस्ट. तो हम हैं नॉन गवर्नमेंटल, तो गवर्नमेंट का जो काम होता है ना, वो एनजीओ का वही काम होता है जी. नॉन गवर्नमेंट सिर्फ नाम का डिफरेंस है, ठीक है As जी. a non-state actor they work. नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, बट वी हैव द सेम मोटो, राइट, ठीक है. सेम तरीका कार है हमारा, राइट. जो काम हम कर रहे हैं वही काम मतलब गवर्नमेंट के भी होती है, ठीक है. तो अब उसमें जो उनकी जो खवातीन है, तुमने कहा भी इनको मशीन, सिलाई मशीन उन्होंने लाके मुझे दिखाई, तो उन्होंने कहा ना सिलाई मशीन का ना हाथ था ना पैर था. तो हमने कहा भाई इनको सिलाई मशीन, तो हमने एक सिलाई मशीन यहाँ से ख़रीद के हमने भेजी अभी उनको, ठीक है, कि सिलाई मशीन लें, अपना काम करें आप. अच्छा, अपना काम करें. अब वो 40 बच्चों में से 1 जून को 28 बच्चों के हमने रजिस्ट्रेशन की कि जो पढ़ेंगे, ठीक है जी. एक उस्ताद को भी हमने रख दिया वहाँ,
ठीक है, अच्छा, एक क्लास रूम ही सेट हो हाँ वो उन्हीं में बाद में मैं एक और लांडी बना के दूंगा विच आई विल डिक्लेयर एज द स्कूल, राइट। अभी हाँ अभी हम सोच रहे हैं इंशाल्लाह ताला, अभी हम कह रहे हैं कि पहले इनको एक आदत डालें पढ़ने लिखने की। अच्छा, तो उन्होंने कहा कि जी सर हम क्या पढ़ाएं उनको, मैंने कहा कुछ भी नहीं पढ़ाएं। ये मेरी बड़ी ख्वाहिश है कि बच्चे जो है ना जो शुरू में जाते हैं ना उन पर बोझ न डाला जाए। क्या बात है, और बिल्कुल सही बात है। बिल्कुल कोई बोझ न डाला जाए उनको। तो बल्कि दुनिया के जो ममालिक हैं उसमें बच्चों को 6 घंटे में से 2 घंटे पढ़ाते हैं, बाकी 4 घंटे वो खेलते हैं। मतलब आपने टिपिकल स्कूल सिस्टम नहीं, वो नहीं चाहता हूँ। हमें नहीं चाहता। तो मैंने उनको कहा कि बच्चों को आप बिठाएं, उनको कहें कि सफाई क्या होती है, सुथराई क्या होती है, दोस्ती क्या चीज़ होती है, ठीक है, आपस में गपशप कैसे की जाती है, ठीक है जी, सोशल टॉपिक्स पे जिन्हें डिस्कशन करें बच्चे, और कुछ खेल के सीखें, बस ये अभी फिलहाल जो यूनिक हो गया इस तरह की चीजें बच्चे को इनोवेटिव बनाती है, क्रिएटिव बनाती है ना, और यूनिक हो गया ना। बिल्कुल, तुम्हारे जहन में इसी से जुड़ा सवाल आया। हाँ, मुझे ये बड़ी अच्छी लग रही है बात। अच्छा खैर सर, आप वो बात जरूर कंटिन्यू कीजिएगा कि आपने इतने बच्चों को फिर जब सेट कर लिया तो फिर वो आगे कंटिन्यू होकर क्या आगे क्या हाँ, चीज। देखें अभी हमारे जो मॉडल है उसको वो तो अभी तो हमने शुरू किया है वहाँ, ताकि उन बच्चों को पहले हम ट्रैक पे लेके आए पढ़ाई लिखाई में। क्योंकि जब मैं वहाँ गया तो वहाँ जो लोग हैं हमारे इवन मैनेजर साहब भी हैं, कह लगे सर ये पढ़े बढ़ेंगे नहीं। अच्छा, ये भी देखें ना, बड़ी निगेशन है हमारे जहन में ना, ये नहीं पढ़ते हैं ये। मतलब आप जाके पूछेंगे किसी से, कह नहीं देहात के बच्चे बहुत मुश्किल सारा वक्त खेलते रहते हैं। तो वो रिप्लिका आपको कराची में मिलेगा। आज का ये जो झुग्गी में जो लोग रहते हैं, तो आपको सुबह भी मिलेगा, बच्चे सड़क पे खेल रहे होते हैं, वो स्कूल नहीं जाते। उसके लिए भी हमने एक प्रोग्राम बनाया हुआ है। अच्छा, तो वो तो हो गया कि वो ट्रैक है, राइट। अब हम कराची में ये जो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कर रहे हैं, जी सर, तो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जो है ना ये शॉर्ट टर्म सोल्यूशन है, राइट। ये इकोनॉमी को कंट्रीब्यूट करती है। फर्स्ट करने में 10 मिलियन रुपए की सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कर रहा हूँ, मिसाल के तौर में कह रहा हूँ, एक महीने के अंदर या 6 महीने में। तो वो वन टाइम इंटरवेंशन करेगी। अगर मैंने उसको की, एक दफ़ा उस इंटरवेंशन हुई, इकोनॉमी में ऐड हुआ 1 महीने का। और वो जो आपने जो बात की थी, अगर मैं किसी को उससे खाना खिला दूं 10 महीने का, 10 मिलियन का, एक दफा में वो खत्म हो गया। बिल्कुल वो एक्सपेंस आउट हो गया, एक्सपेंस आउट हो गया ना। इन रिजल्ट आपको दोबारा कुछ नहीं अब वो मल्टीप्लायर इफेक्ट कहलाती है ये। तो वो मल्टीप्लायर इफेक्ट नहीं होगा उसमें, ठीक है। लेकिन अगर आपने वो पैसे देकर किसी को कहा तुम 15,000 रुपए 30,000 से कमाओ, या 40,000 रुपए से तुम 12,000 रुपए कमाओ, ठीक है, मल्टीप्लाई किया, तो वो 12,000 को जितने साल वो काम करता रहेगा उससे वो मल्टीप्लाई कर जाएगा। लेकिन फिर भी मैं कहता हूं, स्ट्रेटेजिकली स्पीकिंग, दिस इज द शॉर्ट रन सोल्यूशन टू दी पॉवर्टी एलिविएशन। शॉर्ट रन सोल्यूशन है, परमानेंट नहीं है। परमानेंट नहीं है। परमानेंट जो है ना वो उनके बच्चों की तालीम है, एग्जैक्टली, वो एजुकेशन है, ठीक है जी, राइट। वो गवर्नमेंट का भी यही रोल होता है कि आप, हम उस लेवल पे तो फैसिलिटेट नहीं कर सकते हैं, लेकिन हमारे कुछ डोनर्स हैं इंटरनेशनल, वो कहते हैं कि अखलाक साहब आप ये बच्चों को ना पढ़ाएं। नहीं सर, आप कह रहे हैं कि आप नहीं कर सकते, नहीं इंशाल्लाह अगर आपने 10,000 से शुरुआत की और आज आप यहाँ पे खड़े तो हु नोज इंशाल्लाह अल्लाह ताला मदद करेंगे। बिल्कुल ऐसा ही। और बात सारी वो है ना, हम छोटे छोटे बिन जमा करते जा रहे हैं। और इसी से मुतल्लिक एक और सवाल है कि अभी आपने बताया, यही मेरा सवाल था कि फाइनेंशियली आपको कहाँ कहाँ से सपोर्ट मिलती है, गवर्नमेंट से या इस तरह से नहीं, कभी कुछ इस तरह से नहीं, तो इंटरनेशनली बेस्ड होता है। खुद हमने डोनेशन की, दोस्त इकट्ठे हुए, फ्रेंड एंड फैमिली सर्कल, ठीक है जी। फिर वो जब ये हमारा मॉडल अल्हम्दुलिल्लाह इतना स्ट्रांग है, जैसे कि आपने भी अभी इसकी तारीफ की, इतना स्ट्रांग मॉडल है कि हम जाके कहीं प्रेजेंट करते हैं ना तो कहते हैं वाह ये तो बहुत ज़बरदस्त काम कर रहे हैं आप, ठीक है। तो वो हमें फंड देते हैं, हमें डोनेशन देते हैं। फिर अच्छा, इस मॉडल की ना एक सस्टेनेबिलिटी का एक एलिमेंट ये भी है कि हम जो इंस्टॉलमेंट देते हैं लोग सदके जारिया के पूल में, अब वो बड़ा हो गया। अच्छा, बड़ा हो गया, ठीक है जी, बड़ा हो गया। तो अगर फर्ज करें कि मैंने 100 मिलियन रुपए की फंडिंग की हुई है, अगर फॉर हाइपोथेटिकली, उसका 10% अगर वापस आता है तो ऑटो 10 मिलियन रुपीज इज बीइंग जनरेटेड, यू नो। हाँ, और वो फिर एक साइकिल में आ गए, साइकिल में आ जाता है वो, ठीक है। तो वो उनसे फिर नए, क्योंकि हमारे को इतने खर्चात तो है नहीं, ठीक है जी, हम कोई पॉम्पस किस्म का ऑफिस ये सब नहीं बनाया। अच्छा ठीक है सर, आपके अखराजात तो नहीं है,
ٹھیک ہے مریم کا سوال تو آلریڈی موجود ہے, میں اشارے سمجھ جاتی ہوں. ایک چیز میں بیچ میں فوراً سے پوچھنا چاہتی ہاں، ہوں, ضرور آپ پوچھو، جس طرح کی کیلکولیشنز بتا رہے نا, یہ ایک نارمل بیک گراؤنڈ والا بندہ نہیں سوچتا اتنا. اگر ابھی ہم بھی بیٹھے ہوئے ہیں نا تو ہم بھی نہیں سوچیں گے. آپ یقیناً فائنینس کے بیک گراؤنڈ سے ہیں یا کچھ؟ نہیں, میں تو مارکیٹر ہوں. اچھا, مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ کا ہیڈ ہوں میں. مارکیٹنگ تو ڈپارٹمنٹ بھی کے آپ کی کیلکولیشنز اس حساب سے آلریڈی آپ نے نہیں, لیکن میں نے فائنینس میں MBA کیا تھا, مارکیٹنگ میرا وہ پروفیشن ہے. آپ فائنینس سے جڑے ہوئے نا, جڑے ہوئے نا. مکسچر تو اور جڑے ہوئے. خوبصورت. اچھا سر, میری اہم بات تھی, بہت ہی اہم چیز وہ یہ تھی کہ جب بھی ہم آپ جیسے کوئی لوگ ہوتے ہیں جو پورا دن جن کا باہر گزرتا ہے کمیونٹی میں لوگوں کے ساتھ سر کھپانا, بہت سر درد کا کام ہے. وہاں پر ہماری ایک فیملی بھی ہے, ہمارے بال بچے بھی ہیں, ظاہر ہے ان کو بھی ٹائم چاہیے ہوتا ہے. تو وہ کیسے مینیج کیا آپ نے؟ بہت آسان ہے. نہیں, شروع کی بات کر رہے ہیں, کیسے مینیج کیا؟ ہمارے جو نا, جب میں نے جاب شروع کی نا تو ہمارے ایک باس تھے, باس حیا تھے وہ ماشاء اللہ, تو جنہوں نے ٹریننگ کی ہماری, کہتے تھے دیکھو کوئی کام جو ہے نا, جو کام ہے نا آپ کے پاس, رائٹ, تو اس کام کو نا گھر میں فرض کر لیں کہ آپ گھر چلے گئے, رائٹ, اب اس کو پینڈنگ نہیں کرنا ہے آپ نے, فرض کر, رائٹ, ٹھیک ہے. تو وہ خود بھی کرتے تھے, آپ فرض کریں بچوں کے ساتھ نا ٹیلی ویژن دیکھ رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو اس میں وہ ٹیلی ویژن دیکھتے ہوئے نا گھر میں گپ شپ لگاتے ہوئے نا اس کام کو ڈسپوز کر دو. اوکے اچھا, ملٹی ٹاسکنگ کر لیں 10 منٹ کی, رائٹ. اگر آپ جمع کرتے چلے جائیں گے, اچھا ایک تو ایلیمنٹ یہ, تو میں پروفیشنلی بتا رہا ہوں کہ ڈیولپمنٹ کیسے بھی. پھر پلس یہ کہ جناب ان کا ایک اور بہت اچھا, میں اپنے اسٹوڈنٹ کو بھی سکھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ دیکھو ڈیسک پہ جو ہے نا کوئی کاغذ نہیں ہونا چاہیے. The more paper you have on your desk, it means the more unsolved problem you have. ایگزیکٹلی, اور وہ آپ کو سائیکولوجیکلی بھی ڈسٹرب کرتا ڈسٹرب کرتا ہے, ایسا ہی ہے. تو وہ ان کی میز پہ بھی کبھی کوئی کاغذ نہیں ہوتا تھا. ان کی 2 درازیں تھیں, ایک دراز میں آنے والے میل ہوتی تھی, ایک دراز میں ڈسپوز میل ہوتی تھی, ٹھیک ہے جی, تو جس پہ ایکشن کے لیے, رائٹ. اور جو روٹین پیپرز ہوتے تھے وہ تو 2 منٹ میں نکل جاتی تھی, وہ عادت ہماری ڈیولپ ہوئی. جو پیپر 2 پیپر ہیں جس پہ اسٹریٹجیکلی آپ نے کام کرنا ہے, دو اسٹریٹجیکلی کام کرنا ہے آپ نے, بس وہ پیپر جو ہے نا آپ فرنٹ پہ رکھیں. ورنہ یوزلی آئی تھنک سر کارپوریٹ لیول میں تو یہ سمجھا جاتا ہے کہ جتنا زیادہ آپ نے پھیلا کے رکھی ہوئی نا چیزیں, تو آپ لوگ سمجھیں گے آپ بہت کام یہ ٹپ مجھے بہت اچھی لگی کہ لائک جتنا کلیئر آپ کا مائنڈ ہوگا اتنا فوکسڈ آپ کام کریں گے. اور آپ کی NGO جس طرح سے آپ بتا رہے ہیں سر, اور جس طرح سے انشاءاللہ آپ کے آگے جتنے بھی پروجیکٹ آپ نے اپنے مائنڈ میں بھی بنائے ہوئے اور جو پریکٹیکلی بھی آپ لوگ کر رہے ہیں, انشاءاللہ وہ اتنی ہی جلدی پائے تک دوسرا جو مینج کرنے کا یہ کہ آئی ہیو این آفس ایٹ مائی اون ہوم, ٹھیک ہے جی. میں نے اپنے گھر میں ایک کمرے میں ایک بنایا ہوا ہے, اور اپنی جو بیٹی کو نا اپنا لیگیسی کا پارٹ بنا دیا ہے. وہ بھی IBA سے پڑھی ہوئی ہے, تو اس کو مطلب اس کی شادی شدہ ہے وہ, تو اس کو, اور پھر IBA کی 1-2 بچیاں اور ہیں, IBA کی ہیں, ڈاؤ میڈیکل کی ہیں, وہ وومن امپاورمنٹ پہ کام کر رہی ہیں. ان کو یہ ٹاسک دیا ہے. وومن امپاورمنٹ سے یاد آیا سر کہ آپ نے ابھی کچھ دیر پہلے بھی تذکرہ کیا تھا کہ آپ سلائی مشین کے حوالے سے آپ وہاں سے اسٹارٹ لیتے, تو کیا صرف یہی آپ کرتے ہیں یا پھر خواتین کچھ ایسی ہوتی ہے جو لائک ہوتا ہے نا کہ میک اپ آرٹسٹ کے طور پر بھی اس طرح سے ہوتی ہے, تو آپ کیا مختلف فیلڈس میں بھی ان کو ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں؟ جو بھی اہلیت ہو, آپ جو بھی اہلیت ہو, وہ ایشو نہیں ہے کہ پہلے آپ ریکگنائز کرتے ہیں, ان سے میٹنگ کرتے ہیں, کیا یہ تھوڑا سا یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس جو 100 لوگوں کی ٹیم ہے, یہ پروسیس بھی میں آپ کو 100 لوگوں کی ٹیم ہے جی, تو اب پہلے ہمیں شروع میں جو آپ کا ایک سوال تھا رہ گیا تھا کہ آئیڈینٹیفیکیشن کرنے میں نا بہت مشکلات ہوتی تھی پہلے, کہ ہم کہتے تھے کن لوگوں کی مدد کریں, کہاں ڈھونڈیں ان کو, کون ڈھونڈے گا اسے, ٹھیک ہے. تو بہت مشکلات ہوتی تھی, ہمیں سمجھ نہیں آتی تھی کس طرح کریں. پھر وہ واسطہ اب ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے, اب کئی طریقے سے آئیڈینٹیفیکیشن ہوتا ہے. ایک تو ہمارا آفس ہے, 8-10 چیپٹر کراچی میں کھلے ہوئے ہیں, ایک سنگل روم آفیسز بنا دیے ہیں تاکہ بچے بیٹھیں وہاں کام کریں. اور دوسرا جو ہے نا, جو اتنا بڑا نیٹ ورک بن گیا ہے, تقریباً 18,000 فیملیز کی ہم ہیلپ کر چکے ہیں. تو اب وہ 1000 لوگ جو ہے نا ہمارے پاس ویسے ہی جمع ہو جاتے ہیں, آٹو جمع ہو جاتے ہیں. اور وہ ایک ورڈ آف ماؤتھ بھی ہے کہ جی اس طرح سے لوگوں کی مدد ہوتی ہے, تو وہ کوئی ایشو نہیں ہے ہمارے پاس میں, ٹھیک ہے. تو وہ سب لوگ اسے جمع ہو جاتے ہیں, اور پھر ہم, اور اس میں ہوتا ہے کیا ہے کہ ہم نے ایک ٹیکنیک اڈاپٹ کی ہوئی تھی یہاں پر, اور اس سے اٹ گیوز اس ویری گڈ ریزلٹ. اور چونکہ تھوڑا میں ملٹی نیشنل پہ کام کرنے کا بیک گراؤنڈ ہے میرا اپنا, تو ہم ایک سسٹمیٹک وے میں نا اپروچ کرتے ہیں. تو ہم نے کہا کہ یہ کلسٹر لے لو, اور کلسٹر لینے کے بعد جو ہے نا وہ فرض کر لیں اس کلسٹر میں 200 گھر ہیں, ٹھیک ہے, ناک دا ڈور, گیو یور کارڈ,
یہ ساتھ میں اپنا ٹیگ ویگ لگا کے جاؤ پہن کے, ٹھیک ہے. شروع میں بچے جو ہے نا گھبرا رہے تھے کہ کہیں آپ نے کہا نا کہیں کوئی پکڑ تو نہیں لے گا, پکڑ تو نہیں لے گا, ٹھیک ہے جی. تو ایسا کچھ ہوا نہیں, ٹھیک ہے. ہم نے کہا جی ہم اس ادارے سے آئے ہیں اور ہم آپ کی خیریت معلوم کرنے آئے ہیں اور یہ پتہ کرنے آئے ہیں کہ آپ کیسی زندگی گزار رہے ہیں, آپ ٹھیک ہیں, خیریت سے ہیں, آپ کا روزگار کیا ہے, بچے اسکول جا رہے ہیں نہیں جا رہے ہیں, ٹھیک ہے. یہ باتیں ان کی. تو وہ کہنے, ایک صاحب نے مجھے, جو ہمارے آفیسر ہیں, بلکہ ابھی میں ان کے پاس ہی گیا ہوا تھا, تو وہ کہنے لگے سر لوگوں نے نا آنسوؤں سے رونا شروع کر دیا کہ جب برے دن ہوتے ہیں تو کوئی رشتہ دار بھی نہیں آتا پوچھنے کے لیے یہ کون لوگ آ گئے, ٹھیک ہے. بعض اوقات ان کو شک بھی ہوتا ہے لیکن وہ شک دور ہو جاتا ہے جب آپ ایگزیکیوٹ کرتے ہیں. تو خیر اس کے بعد ہم ان سے یہ پوچھتے ہیں کہ آپ کے انمپلائڈ لوگ ہیں, کوئی ہیں, تو کیا وجہ ہے, کب سے روزگار. سر ایکچولی آپ کی باتیں ماشاءاللہ اتنی اتنی مزیدار اچھی ہیں, ہیں لیکن اور تھوڑی خدیجہ سی میں بھی یہ سوچ رہی تھی کہ کام کی باتیں, ایموشنل باتیں اور وہ سب کچھ مکس ہو گیا نا, اس لیے تو آئی تھنک ہمیں تھوڑا سا انٹرٹینمنٹ سائڈ بھی جانا چاہیے. اور ہماری پاکستان کی عوام اسپیشلی دب اقبل دی خیبر پختونخوا خلکو ته ریکویسٹ کوم چې تاسو دی ایکټیو صحیح اور رویش صحیح اور مجھ ته لائیو کال کوي اور دی گیر فاؤنڈیشن جو مین کنسرن پرسن دی هغه مجھ سره اسټوډیو کې موجود دی. خو تاسو خپل سوال هم لازمي کولای سي, لیکن هغه دا او سوال دا کولی سندره وار وي اور هغه چې بدل راځي چې تاسو دی سم فريش اور ایکټیو موډ سره دی مجھ پروګرام کې لائیو کال سره دی پارټیسپیټ هکای. اول ټریک وار وي بیا بول راځي.
वेलकम बैक दिमागरानो. उम्मीद दई थी तासु बदा संदर ढेरा खुश कड़ी हुई क्योंकि माता को ढेरा एंटरटेनिंग लवर लगे था और अगा के दोने मजेदार अताना के दे लगे वो माँ को ढेर एंजॉय का उस वल्दा पल ये हगा वेल की जी ना बैक टू द पेवेलियन वक्फल टॉपिक तो वल्दा जो सु और जो सर खबर का लगे वा हगा कंटिन्यू कहू ची चरंग वो खलगो इंट्रोडक्शन बा वाक़ सल और चरंग बा होता इंटरव्यू कवल और हगा बाद चरंग बा होता सेलेक्ट कवल है ची हगा दी दुई अकल एनजीओ के जो दी पार्टिसिपेट दिवर बाने वकी और होता दी यो एम्प्लॉयमेंट दिवर की. जी सर, हम वहीं से दोबारा बात कंटिन्यू करते हैं कि जैसे आप बता रहे थे कि आप उधर लोगों को जाके पूछते थे, तो वो ऑब्वियसली एक चीज होती है कि मतलब आम लोग ये चीज़ फील करते हैं कि हमारे अपने हमें इतना नहीं पूछ रहे, लेकिन कोई यूं फलाही इदारे से कोई आ रहा है और उनको पूछ रहा है और उनकी सेल्फ रिस्पेक्ट भी उसमें डिस्टर्ब नहीं हो रही और आप इस तरह से इतने अच्छे तरीके से काम कर रहे तो वो क्या था? फिर वो प्रोसेस जो है ना वो होता है कि हमारे लड़के जाते हैं और फिर वो एक हमने फॉर्म शॉर्म डिज़ाइन किया हुआ है प्रॉपर तरीके से, तो हर क्लस्टर में हम ये देखते हैं कि जो उनके मेल मेंबर हैं उनके साथ में क्या प्रॉब्लम है, ठीक है जी, उनकी जो खवातीन है क्या उनके पास ऐसा कोई हुनर है जिस पे हम उनको फैसिलिटेट करने में उनकी हेल्प कर सकते हैं. और ऐसा हो नहीं सकता कि गांव की खवातीन और हुनर ना यहाँ पर भी कराची में भी ये इब्राहिम हैदरी के एरिया में आप चले जाएं जहाँ समुंदर माही के हजरात रहते हैं, फिशरीज वाली एरिया है, तो वहाँ पे गए तो वो बच्चे जो है ना वो बहुत खुश मुझे फ़ोन किया वहाँ से, उन्होंने कहने लगे सर ऐसी खवातीन हमें मिली हैं जो कि मछलियों पकड़ने की जाल बुनती हैं. ठीक है जी, तो अगर ये तो इंटरनेशनल लेवल का काम है. मतलब आपके पास वो वीडियो भी है मेरे मोबाइल पे उसकी, ठीक है, तो वो जाल बुना करती हैं. तो मैंने बोला वो सारे केसेस ले आओ, ठीक है जी, लेने के बाद मैंने उनकी फंडिंग कर दो फौरन, ठीक है. तो वो उसके बाद बहुत सारे अभी जाल बुनने वाले जो खवातीन हैं, मर्द हजरात हैं जो इब्राहिम हैदरी के एरिया में, तो हमने उनकी फंडिंग की, राइट. अब वो माशाल्लाह अपने घर में अच्छा पैसा कमा रही हैं और घर को देख रही हैं, देखभाल कर रही हैं. तो ये जो एलिमेंट है ना, ये जो लोगों को जाके प्रोएक्टिवली, तो मतलब उनको आप समझिए पहले हमारे जो ऑफिसर भी थे ना वो भी बहुत रिलेक्टेंट थे. इट टुक मी अबाउट 2-3 मंथ्स, राइट, कि मैंने कहा जाओ क्यों नहीं गए, मुझे रिपोर्ट दो लाके. वो घबराते थे, जो आपकी बात है, घबराते थे कि वो पता नहीं क्या फील करेंगे. अच्छा, जब उलमा कराम इसमें इंसान कोई भी आता है तो जाहिर कॉन्शियस बंदा होता है. अच्छा, उलमा कराम जब इसमें इन्वॉल्व हुए तो जैसे उलमा कराम की एक बहुत बड़ी टीम हमने बनाई हुई, तो एक हमें औरंगी टाउन में हमारे एक सलीम साहब हैं, तो उन्होंने हमें कहा कि सर हमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, क्योंकि जब मैं लोगों घरों में गया तो लोगों ने हमें वेलकम करके बिठाया कि ये पेशमाम साहब या मदरसे में हमारे बच्चों के, वो हमारे लिए स्ट्रेंज नहीं है, वो हमारे अपने हैं, तो इसलिए हम उनको वेलकम इस तरह से हम उनको ना उनको ढूंढते हैं ऐसे प्रोएक्टिवली, नॉट रिएक्टिवली. देखिए उससे भी उनकी अना मजरू होती है कि वो खुद आगे कहीं हाथ फैला के हमें कहें कि जनाब हमारे साथ मसला है, आप हमारी हेल्प करो. के लिए तो ये काम बहुत मुश्किल काम है सफेद पोश के लिए, लेकिन अगर हम जाके उनको ढूंढ के उनकी मदद करते हैं तो ये एक लेकिन गांव मतलब आपके कहने का मतलब ये है, जैसे खदीजा ने बात की कि गांव देहात का कोई बड़ा जिसकी सुनते हैं सब, वो हमारे मौलवी हजरात भी हैं और वो हमारे एनजीओ सेक्टर के कोई बड़े भी वहाँ के हो सकते हैं, वडेरा भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है, जैसे सब सुनते हैं फिर आसानी हो जाती है ना. तो तुम्हारे जहन में बात आ रही है. बलूचिस्तान में भी कर रहे हैं काम हम. मैं इसीलिए बलूचिस्तान की तरफ गई. डेरा मुराद जमाली अभी मैं जा रहा हूँ वैसे, वहाँ तो डेरा मुराद जमाली में, सोबतपुर में हमारे ऑफिसर्स हैं वहाँ पर, तो वहाँ पर फिर उसके बाद जनाब अली ज़ियारत से आगे भी हम. सर पहले तो ये अपने इलाके की थोड़ी बताएगी ना कुछ सिचुएशन. हाँ बताइए, सिचुएशन बहुत, वहाँ घर भी बना रहे हैं. क्या बात है. और सर मेरा ये और मतलब जो भी काम हो वो काम हम करें, या जॉब हो या कोई भी काम हो, उनमें हमें मुश्किलात ज़रूर फेस आते हैं. तो आप अपनी ये थोड़ी एक्सपीरियंस शेयर करें कि आपको क्या क्या मुश्किलात फेस आए. देखिए मुश्किलात तो मैंने आपको पहले बताया था. पहले एक बात पहले जो कॉन्सेप्चुअली मैं बताऊं कि हम कहते हैं मुश्किलात आएंगी, आपको होना चाहिए मैनेजर ऑफ अल्टरनेटिव्स. एग्जैक्टली, बिल्कुल. ये नहीं तो ये ऑप्शन, ये नहीं तो ऐसा नहीं होगा तो ऐसा होगा, ऐसा नहीं होगा तो ऐसा हो जाएगा, ठीक है. अगर आप मैनेजर ऑफ अल्टरनेटिव्स हैं तो आपको कोई मुश्किलात नहीं लगेंगे. ऑलराइट. और वो मंजिल मुश्किलात तो आएंगी, तो मुश्किलात आती हैं वो. अच्छा, अभी आप देखें कि अभी मैं आपको एक और जो मैंने आपको प्रोजेक्ट बताया था उससे मैं कनेक्ट करके इसका जवाब देता हूँ, ताकि वो प्रोजेक्ट को भी आपको थोड़ा उस पर भी बातचीत हो जाएगी. पाकिस्तान में करीब 25 मिलियन बच्चे जो है ना वो आउट ऑफ स्कूल है. ये फिगर हर जगह कहीं ना कहीं कोट होती है, ठीक है ना. पाकिस्तान में, नाइजीरिया में बहुत बड़ा फिगर है ना, बच्चे स्कूल नहीं एरिया में ज़्यादातर ये चीज़. तो यूनिसेफ की एक स्टडी जो मैं बार बार कोट करता हूँ, यूनिसेफ की स्टडी ये है कि वो कहते हैं इसकी वजह क्या है कि स्कूल रेडीनेस नहीं है इन बच्चों की. अच्छा, स्कूल रेडीनेस का मतलब ये होता है जैसे जब
मिडिल इनकम घराने में या ऊपर वाले घराने में जब बच्चा जो है ना जब थोड़ा बड़ा होता है 3-4 साल का होता है तो माँ को फिक्र होती है कि और घर में स्कूल कुछ भेजना टॉयज लाकर स्कूल भेजना है। बिल्कुल। कुछ हमारे यहाँ एक पॉपुलेशन का एक बड़ा तबका है जो कि बॉटम ऑफ द पिरामिड का तबका है जो यहाँ कराची में भी एग्जिस्ट करता है, जो सराउंडिंग ऑफ कराची में रहता है, ठीक है जी, या वो माइग्रेट करके आके यहाँ रहते हैं जिनके घर नहीं है, ठीक है जी। उनको सिर्फ अपनी रोजगार की ज्यादा फिक्र होती है, अपने बच्चों को तैयार करके एग्जैक्टली स्कूल भेजने वो की लापरवाह होते हैं, फिक्र उनको परवाह नहीं नहीं होती है। नहीं होते हैं। ठीक है। हमने एक टेस्ट रन किया कि हमने कहा कि ये कोरंगी के इलाके में 3 ऐसे खवातीन को ढूंढो जिनके घर में एक सिंगल रूम को एक स्कूल की शक्ल, प्री स्कूल की शक्ल दे दी जाए। अच्छा प्री स्कूल की, ठीक है, इनोवेटिव आइडियाज लेके आते हैं। हमने कहा स्कूल नहीं खोलना, हमने स्कूल के हमारी स्ट्रेंथ नहीं है तो वो काम हमने करना ही नहीं है। तो हमने ऐसे 3 जो है ना वो खोले और खोलने के बाद जो है ना उन बच्चों को 1 साल तक मतलब पढ़ाना तो मकसद उसका नहीं था, मकसद ये था कि माँ उसको तैयार करे, वहाँ भेजे, ठीक है। खातून वहाँ पर टीचर हैं जिनका घर प्रैक्टिस ही हो जाए कि अब मुझे पढ़ना है। हाँ। और माँ और बाप के अंदर, फादर के, उनको एक फीलिंग आ जाए कि आई हैव टू सेंड माय चिल्ड्रन टू स्कूल, ठीक है। बस ये उनको तरबियत देनी थी मुझे, ठीक है जी, राइट, ये तरबियत देनी थी। तो जब मैंने इधर उधर डिस्कशन की, कहने लगे वो स्कूल काम, आपको सिंगल रूम कौन मिलेगा, घर अपना कौन देगा, ठीक है जी। तो आप देखें ऑब्स्टिकल है ना ये। मैंने कहा ऐसा करते हैं, चलो करके देखते हैं। क्या बात करेंगे है, तो कुछ जबरदस्त। रिजल्ट निकलेगा, करके घर देखते बैठे हैं ना। तो कुछ नहीं हो सकता। तो ये इसका हाल है कि अगर आपको कोई ऑब्स्टिकल आता है ना तो आप करके देखें, चलो लेट्स डू इट, बिल्कुल करके देखें। जब ये सेल्फ एम्प्लॉयमेंट में हमने कहा तो उन्होंने कहा गरीब आदमी आपके पैसे वापस कैसे करेगा, हमने कहा चलो करके देखते हैं। अल्लाह मियाँ को तो हमने दे दिया ना, अल्लाह मियाँ को दे दिया, उन्होंने 10 टाइम्स मल्टीप्लाई अच्छा करके उहा ई ॻाल्हि आहे न त उसका ॻाल्हि रिटर्न भी दे दिया। ॻाल्हि सॼी हूंदी आहे नियत जी। जेकर नियत असांजी स्ट्रांग आहे, असां कुझु करणु चाहियूं था, एट द एनी कॉस्ट असां कंदा आहियूं। अगर हम नियत बना लेते हैं ना तो हम करके रहते हैं। बिल्कुल, तो शुरुआत नियत से होती है। तो वो करना पहली है। हदीस ही तो यही है, अमाल का दारोमदार नियतों पर है। नियतों पर है। तो अगर सर की आप नियत इतनी चाहते हैं कि कुछ रिजल्ट आए तो आपको नियत करनी पड़ेगी। नियत आप कर चुके थे, रिजल्ट अल्लाह ताला ने आपको देना तो शुरू आप कर दिया। देखें इस कहानी को मुकम्मल करता हूँ मैं। जी तो सर। ये तब 3 स्कूल हमने खोले। उसके बाद इसका जो मेन वो था कि स्कूल, ये बच्चे जो है जब 1 साल की ट्रेनिंग हो जाए तो ये दे विल गो इनटू द मेन स्ट्रीम ऑफ एजुकेशन, राइट। तो ये स्कूल जो हमने बनाए थे वो ऐसी जगह बनाए थे जहाँ TCF या इस तरह के इदारे जो ऑलरेडी एग्जिस्ट करते हैं, सही सही। ताकि और वॉकिंग डिस्टेंस पे हो, वॉकिंग डिस्टेंस पे हो, ताकि वो माँ को हम कहेंगे तुम जाओ 2 मील बच्चों को छोड़ के आओ तो थोड़ी छोड़ के आएगी, या हम कहेंगे अच्छा बस में छोड़ के आओ तो कहेंगे हमारे पैसे नहीं वो है। पहले ही एग्री नहीं है स्कूल पहले भेजने के लिए, तो वो इस आप बात समझे पे ना? और अलग हो जाएगी। आपको मतलब वो जो ऑब्स्टिकल आने हैं उसके जो ऑब्स्टिकल के भी माइलस्टोन्स है ना वो आप उसको परसीव भी कर लें करना पहले है, से। exactly। तो मुझे पता था कि अगर हम ये नहीं करेंगे तो ऐसा होगा नहीं। अब वो 120 बच्चे 140 बच्चे जो है ना मुख्तलिफ स्कूलों में चले गए। तो हमारे एक डोनर हैं, वो खातून हैं, वो मरियम नाम है उनका, तो बड़ी UK नेशनल है वो। तो वो यहाँ आई पाकिस्तान में, ठीक है जी, वो हमारे साथ काम करती हैं। तो जब वो पाकिस्तान में आई तो हमने उनको ये वाला आइडिया जो है ना पिच किया हमने। ओह माय गॉड, उन्होंने तो ऐसा पिक किया, उन्होंने कहने लगे वाकई कि बहुत inspiring ideas दिस इज हैं। अमेजिंग, हाँ, अखलाक साहब दिस इज अमेजिंग, राइट। एंड वी आल्सो थॉट कि जी दिस इज द गैप यू नो इन आवर कंट्री। ये हमारे मुल्कों में या नाइजीरिया में, इस तरह के ममालिक में जहाँ पर गुर्बत बहुत है, ये गैप है ये। अगर आप इस गैप को फिल करेंगे तो 25 मिलियन से कम 4,000 बच्चे कम हो जाएंगे। कम हो जाए। अब इंशाल्लाह ताला आज मैं उधर से भी आ रहा हूँ, ठीक है, 3 ऐसे घर देख के आ रहा हूँ जहाँ पर हमने ये स्कूल खोल रहे हैं। 100 स्कूल का हमारा टारगेट है। और मेरी बेटी इस प्रोजेक्ट को रन कर रही है, ठीक है, नेहा अखलाक। और राइट, वो पूरा करिकुलम बनाया हमने, स्कूल का जो स्ट्रक्चर, मतलब क्या, हम ये नहीं चाहते कि गरीब के जो बच्चे हैं ना वो आके वैसे ही बैठ जाएं, ठीक है। तो मतलब उसकी खूबसूरती, उसका अटायर, उसकी मतलब अट्रैक्शन हो, डेकोरेशन जिस एज में ये इस जो एज सर डिफाइन कर रहे हैं, इसमें जब तक वो अट्रैक्टिव नहीं लगेगी ना इंफ्रास्ट्रक्चर, नहीं आएगा, तब तक तो वो कभी भी उधर जाने के लिए रेडी रहेगा। हाँ, उसके अट्रैक्शन की चीजें फिर तो दौड़ता हुआ आएगा। जैसे बाहर के मुल्कों में 2 साल के बच्चों को भेजा जाता है तो हमारे ज़हन में पढ़ाया जाता है, एक और भी चीज़ खिलाया जाता है, वो खेलो प्ले ग्रुप होता है, वो खेलो बैठ के। तो उसमें एक और अभी मैं एक स्कूल की हम फंडिंग करते हैं, ठीक है, फरियाल साहबा का स्कूल है। तो वो उधर कोरंगी क्रॉसिंग के ऊपर यू नो, तो वहाँ पे मैं गया तो कहने लगी कि मैंने कहा ये लड़कियाँ बहुत हैं या लड़के नहीं हैं आपके स्कूल में, बहुत कम है। उन्होंने कहा अखलाक साहब ये ऐसा हुआ
کہ جب یہ کووڈ کا تھا تو اس زمانے میں اسکول وغیرہ سب بند ہو گئے, بچے آتے نہیں تھے یہاں, تو کہنے لگے کہ جی اس کے بعد جو ہے نا بچوں نے آنا ہی چھوڑ دیا, لڑکوں نے آنا چھوڑ دیا. تو میں نے کہا کہ اچھا پھر, تو ان کے پیرنٹس نے کیا کیا, غریب ماں باپ کے بچے تھے ان کو, پیرنٹس نے ان کو سب کو کام پہ لگا دیا, چائلڈ لیبر کام پہ نہیں, چائلڈ مطلب وہ کہ محلے میں کچھ بیچو, کچھ یہ کرو, مطلب چائلڈ لیبر مراد نوکری نہیں ہے, تو کچھ کام وام کرو, کیونکہ وہ غریب لوگ ہیں تو ان کو پیسے بھی چاہیے, پیٹ بھرو پہلے. تو اس کے بعد سے انہوں نے آنا ہی چھوڑ دیا. اچھا اب میں نے وہاں پہ کوئی ایک سنگل روم ان کا, ایک انہوں نے ہمیں ایک کمرہ دیا ہے, اسکول کا ایک وہ دیا ہے, اور انہوں نے کہا کہ جی آپ جو پری اسکولنگ کا کام کر رہے ہیں وہ ہمارے ساتھ ہمارے پریمیزز میں بھی کریں, یہاں پر آپ کریں, پھر بعد میں ہم ان کو مین ٹریک پہ لے لیں گے. تو ہم نے ان کو ڈال دیا وہاں پہ, ٹھیک ہے. اب میں نے ٹیچر کو یہ میں نے کہا, اور میں نے یہ 100 اسکول ہم کھولنے جا رہے ہیں, اس میں نے کہا دیکھو اگر کوئی بچہ, اگر ماں جو ہے نا بچے کو لے جاتی ہے واپس نہیں لاتی نا, تو آپ پلیز مجھے بتاؤ, کہ میں خود اس کے گھر پہ جا کے نا بچے سے وہاں سے میٹنگ کروں. اچھا یہ دیکھیں کہ بنگلہ دیش میں نے یہ پڑھا تھا کہ جو خواتین تھیں وہ اس طرح سے اپنی بیٹیوں کو جو نا اسکول سے پک کر لیتی تھی, وہ کہتی تھی ان کو میں کہیں کام پہ لگا دوں گی تو 5,000 روپے وہ کمائے گی. تو وہاں کے جو وزیر اعظم ہیں وہ, ان کا یہ بڑے مشہور یہ انٹرونشن ہے کہ انہوں نے کہا کہ سب سے ملاقات کرو, ہم کو بولے اسکول میں واپس بھیجو, جو پیسے وہ کما کے دے گی گورنمنٹ دے گی آپ کو. تو یہ ویسے ہم تو خیر گورنمنٹ کو ہم کچھ نہیں کہہ رہے, لیکن ہم اپنے آپ سے کہہ رہے ہیں کہ اگر اس ماڈل میں 4,000 بچوں میں سے اگر ایک بچہ بھی کم ہوگا, ٹھیک ہے, اور اس کو مطلب کہیں سے ہٹا لیا ہوگا اسکول سے, تو ویل کنفرنٹ, اور اگر اس کو فائنینشلی کمپنسیٹ کرنا پڑے گا تو ویل ڈو دیٹ. اور ان کو صرف وہ ایک جو وہ بہانہ ہے نا کہ مطلب ان کو شاید کمانے کا ایشو ہے. اوکے, بات کے ساتھ کال. ہلو السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام بھیण. بھا ٹی وی جی آواز بند ہے. ٹی وی جو آواز بالکل بھی بند ہے. چھا چवण चाहिए तो पिनियल भा था ॻाल्हायो छा? बिल्कुलु बिल्कुलु उहो पियो ॻाल्हायां. पिनियल भा कीअं आहियो? अलाह पंहिंजे लख सां. तव्हांजी तबियत सही आहे? ख़ैर आहे? ख़ुशि आहियो? बिल्कुलु ठीकु ठाक. पाकिस्तान टाइम में अॼु तव्हां कॉल कई आहे त छो न उर्दूअ में ॻाल्हायो त जीअं सभई इंजॉय कनि, तव्हांजी ॻाल्हि बि ॿुधण ई मज़ो बि अचे. हा मूं पंहिंजे प्रोग्राम चवणु चाहियां तव्हां सभु रंग में असांजा कढी छॾियो आहे कॉलर्स खे. अड़े तव्हांजो भुट्टो आयो, लजपाल आयो, ॾाढा प्रोग्राम खणिया पिया, ॾाढो मज़ो पियो आयो, बहितरीन. तव्हां असांखे अलॻि करे छॾियो आहे, ॾाढो अफ़सोस आहे. न उहो फ़ोन जो टेक्निकल इशू आहे, तव्हां ॾुख न कयो, दिलि वॾी रखो, टेक्निकल मामिलो आहे, ठीकु आहे, परेशान न थियो. जी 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 मां चाहियां पई त उर्दूअ में ॻाल्हायो त मज़ो अचे. करता हूँ, बहुत पसंद करता हूँ. बहुत शुक्रिया. हफीज़ातो साहबा, और इस प्रोग्राम को बहुत सुनते हैं. बड़े कई दिनों से मैं सुनता आया हूँ, और मैं बात भी करता हूँ. जी जी बिल्कुल बिल्कुल. मौजू के ऊपर, अच्छे मौजू के ऊपर कभी कभी. जी जी. हाँ, अब एक सिंधी जो है ना, एक साथ अच्छा सा सुना दिया जाए. हाँ बिल्कुल जरूर, हम आपकी रिक्वेस्ट प्रोड्यूसर साहब तक पहुंचा देते हैं. सिंधी सॉन्ग सुना दिया जाए. मेहरबानी. महिरबानी पिनियल भाउ, महिरबानी मेहरबानी. महिरबानी, लख कुर्ब. ऐं इहा आहे असांजी मोहबत जो असांखे हर ॿोलीअ सां प्यारु आहे, हर ॿोलीअ सां प्यारु आहे. ऐं पिनियल भाउ दिलि सां जेका ॻाल्हि चई आहे पूरी तो करनी है. बिल्कुल. मोहब्बत से हमें कुछ कहे कोई और हम ना पूरा करें, ऐसा हो ही नहीं सकता. सो आए, सो मिल के सुनते हैं, ॿुधूं था गॾिजी कलाम. ज़ार हो सही, ॾाढा बेकरार हो सही, उहोई मेरा यार हो सही. उही को सलाम देवी, उही को सलाम देवी, उही को सलाम देवी, उही को सलाम देवी. किती काल वेस बिठा रोदा ज़ारो ज़ार हो सही, ॾाढा बेकरार हो सही, उहोई मेरा यार हो सही. उही को सलाम देवी, उही को सलाम देवी, उही को सलाम देवी, उही को सलाम देवी.
सजण को मैं मजबूरा ते कुनू थे ॾाढा जो दूरा आखी सजण को मैं मजबूरा ते कुनू थे ॾाढा जो दूरा ते कुनू थे ॾाढा जो दूरा ॾाढा नाराज़ में ते मेरा सरकार हो सही ॾाढा बेकरार हो सही उहोई मेरा यार हो सही उही को सलाम देवी उही को सलाम देवी उही को सलाम देवी उही को सलाम देवी कददा है पूरा तिरंगदा है पूरा जीवे तिरदा है चूरा कददा है पूरा तिरंगदा है पूरा जीवे तिरदा है चूरा जीवे तिरदा है चूरा दर्द करे दा बेटा मेरा इंतजार हो सही ॾाढा बेकरार हो सही उहोई मेरा यार हो सही उही को सलाम देवी उही को सलाम देवी उही को सलाम देवी उही को सलाम देवी वास्ते खुदावन कासद अदावन न्यापा जरूरी सुनावन वास्ते खुदावन कासद अदावन न्यापा जरूरी सुनावन न्यापा जरूरी सुनावन नत क़यामत ताईं तेरे उतबार हो सही ॾाढा बेकरार हो सही उही मेरा यार हो सही उही को सलाम देवी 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 किति कल वेस बैठा रोंदा ज़ारो ज़ार हो सही ॾाढा बेकरार हो सही उहोई मेरा यार हो सही उही को सलाम देवी उही को सलाम देवी उही को सलाम देवी उही को सलाम देवी किति कल वेस बैठा रोंदा ज़ारो ज़ार हो सही ॾाढा बेकरार हो सही उहोई मेरा यार हो सही उही को सलाम देवी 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 बाबा उही को सलाम देवी माना जेको मेरा पिरी है जेका मेरा महबूब है मेरी अम्मा है मेरा भरा है मेरी भेण है मेरा प्यो है मेरी धी है मेरी भेण है मेरी दोस्ती आहिनि संगतियाणी आहिनि सभी को सलाम देवे शहरिया रखेंदा पे सभी को सलाम देवे सभिनी खे सलाम भलीकार कयूं था पंहिंजे प्रोग्राम में पाकिस्तान टाइम में जंहिंमें ख़ूबसूरत सुहिणियूं शहज़ादियूं मूंसां गॾु आहिनि ऐं इख़लाक़ साहब सां गॾु आहे NGO सेक्टर ते ऐं पाकिस्तान में NGO सेक्टर जो जेको किरदारु आहे या जेको कमु आहे उन ते अहम ॻाल्हियूं असांजूं हली रहियूं आहिनि उहे तव्हां ॿुधो पिया अचो त सिलसिलो जोड़ियो मरियम क्या पूछने का भी दिल चाह रहा है कुछ आ रहा है ज़हन में जानती हूँ मैं समझ जाती हूँ सर आप ज़्यादातर मतलब सिंध में काम करते हैं ये पूरे मेरा जो पाकिस्तान में? मैंने कराची से शुरू किया ये काम और मेरा जो 80% फोकस है कराची बट इट इज नाउ एक्सपेंडिंग और अब इंटीरियर नहीं सिंध और बलूचिस्तान में अभी और हम एक्सपेंड करने जा रहे हैं इंशाल्लाह ताला ठीक है और भी टाउन ऐड करेंगे अच्छा एक काम जो है ना हमने जो सिंध का जो है ठीक है जी और उसमें एक प्रोजेक्ट हम अभी रन कर रहे हैं और वो बड़ा वेरी क्लोज टू माय हार्ट राइट एंड एट ए लिटिल डिफरेंट यू नो जो मैंने आपसे जिक्र भी किया था
ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم نے انٹیریئر سندھ کے اندر جو ہے نا ہم نے مختلف شہروں میں مختلف ٹاؤن میں جو ہے نا ہم نے زمینیں لی ہیں کرائے پہ. اچھا اچھا کرائے پہ, ٹھیک ہے. صحیح سے. اور یہ میں انفلوئنس اینڈ انسپائر ہوا خاتون ہے جو کہ بلوچستان میں بہت کام کر رہی ہیں وہ. صحیح. ہاں وہ بلوچستان ہی ان کی اسپیشلائزیشن ہے. صحیح. ڈاکٹر قرۃ العین. ڈاکٹر قرۃ العین, نام سنا. بالکل. تو ان سے میں ملا تو میں بڑا امپریس ہوا. تو انہوں نے کہا ہاری کی ری ہیپ پہ کام کریں. خلاق صاحب ہم کر رہے ہیں بلوچستان میں. تو میں نے کہا یہ کام ہم ادھر کرتے ہیں, بالکل. کیا بات, سندھ میں کرتے ہیں, ٹھیک ہے. صحیح صحیح. اچھا, لیکن اس کے اندر ہم نے اپنے طریقے سے نا انوویشن کی ہے, ٹھیک ہے. ہمارا ایک پروجیکٹ اور ہے جس میں ہمارے کوئی ڈونر ہیں وہ کہتے ہیں علماء کرام کی مدد کریں آپ, کیونکہ یہ 8 سال تعلیم حاصل کرتے ہیں مگر ان کی انکم نہیں ہے, ان کی گھر نہیں چلتا ہے. ایگزیکٹلی. بڑی پیاری بات کی, کوئی ڈسکس نہیں کرتا اس ہاں, تو ہم کوئی 4000 علماء کرام کو الحمدللہ کراچی میں, ٹھیک ہے جی, ہم ان کو اپنے مطلب ان کی انکم کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے ان کو چھوٹے کاروبار کرائے ہم نے, جو ہمارا سیلف امپلائمنٹ کا جو ماڈل ہے. اچھا, اب اس کی جو ہے انوویشن ہم نے یہ ہاری والے پروجیکٹ میں کی ہے, ٹھیک ہے. بہت انٹرسٹنگ ہے, یو ول لائک اٹ. تو ہم نے کیا, ہم نے زمینیں لی 100 ایکڑ. ہم نے کہا چلو ٹیسٹ رن کرتے ہیں پہلے. 100 ایکڑ زمینیں لی مختلف جگہوں پہ, تل میں, بدین میں, مختلف جگہوں. اور اس کو نا ہر ایکڑ زمین کا جو اونر ہے نا, اونر جو ہے, مالک جو ہے نا, وہ ہم نے ایک عالم کو بنا دیا. اچھا. ہاں, عالم صاحب, ٹھیک ہے. اور ہاری تو ہے یہ ٹیکنیکل کام تو ہاری نہیں کرنا ہے. اور یہ چھوٹے زمیندار جو ہے نا ان سے ہم نے زمین لی 5 ایکڑ 10 ایکڑ 20 ایکڑ. کھیتی باڑی تو ان کو ہی کرنی ہے, انہیں کو کرنا ہے نا. تو ہم نے ان دونوں کو ملا دیا, علماء کو اور ان کو ملا دیا. اب لوگ کہتے ہیں کہ بھائی علماء کیا کریں گے اس میں, سپروائز کریں گے. ہاں, آپ دیکھ رہے ہیں ڈاکٹروں نے یہ فائدہ ہوتا ہے. تو خدیجہ ہم سب سے ہوشیار جو ہے بھائی, نہیں وہ بولے تو میں سوچتی جا رہی تھی کہ اس کو کس طرح سے یوٹیلائز کیسے. تو وہ اچھا, اب اس کا اور بھی ایکسٹینشن ہے, ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں. تو اس کے بعد جو ہے نا وہ کام کر رہے ہیں, ٹھیک ہے جی. اب یہ کرتے ہیں, اس کو سپروائز کرتے ہیں علماء. اور جب اگر آپ کو ایک ذمہ داری دے دی جاتی ہے اور اونرشپ بھی دے دی جاتی ہے نا, تو یو لرن اٹ آؤٹ. ایگزیکٹلی, ٹھیک ہے. یہ کامن سینس کی دنیا ہے, اس میں کوئی وہ ٹیکنیکل نہیں ہے سائنس کی. کامن سینس ہے, وہ بچے بھی سیکھ جاتے ہیں. تو میں نے کہا یہ عالم کیوں نہیں سیکھ سکیں گے. تو سیکھ گئے, وہ سیکھنا شروع ہو گئے کہ بیج کون سی لگے گی, کس بیج کی پروڈکٹیوٹی زیادہ ہے, کس کی کاسٹ زیادہ ہے, کمپیریزن بناؤ بھائی, بنا کے بھیجو مجھے. تو وہ بنا کے مجھے بھیجتے ہیں. واقعی ویری انٹرسٹنگ, بنا کے وہ بھیجتے ہیں مجھے, ٹھیک ہے. اچھا, یہ تو ہو گیا ایک پارٹ اس کا. اب الحمدللہ اب ہماری رائس کی فصل لگنے والی ہے. ابھی بیج بویا جائے گا. ابھی تو گندم کٹ گئی ہے, ٹھیک ہے. اب رائس, کچھ جگہ رائس اور کچھ جگہ کپاس ہے. تو کپاس کی تو پھٹی وٹی ہونے شروع ہو گئی ہے. وہ مجھے تصویریں بھیج رہے ہیں, اور وہ اس کی کچھ پہلی کہتے ہیں انکم بھی ہماری جو وہ ہوتا ہے کئی فیزز میں وہ بکتا ہے کپاس جو ہے. میں بھی نہیں جانتا تھا, میں نے بھی سیکھا ہے. اچھا, انہوں نے کہا ٹیوب ویلز وغیرہ وہ آپ پرووائڈ, وہ سب وہ پانی جہاں پر ایسی زمینیں لی ہیں جہاں پانی کا نظام ہے. پانی, ہاں, اس کے پہلے سے وہ فرٹیلائز موجود ہے. فرٹائل ان کے لیے سب سے زیادہ مشکل ہوتی ہے کسانوں کے لیے فرٹیلائزرز کی, مطلب انہوں نے زمینیں ہی ایسی ان پٹ کاسٹ ہم نے دی ہے نا. جی جی جی, ان پٹ کاسٹ. اس میں یہ بھی مسئلہ ہے بہرکیف کہ جو ہاری ہوتے ہیں وہ بیچارے, ان کے پاس پیسہ نہیں ہوتا ہے, تو وہ پھر چھوٹے ہاری جو ہوتے ہیں تو پھر وہ اگر جا کے کہیں سے لیتے ہیں تو ان پہ جو انٹرسٹ کا نظام بھی بہت سالڈ ہے ہمارے اس میں, جس کی وجہ سے ان کو کوئی بچت نہیں ہوتی کوئی خاص, ٹھیک ہے نا. تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہاں سے جو فصل ہوگی نا, کاسٹ ایڈجسٹ کرنے کے بعد, رائٹ. اور آپ کو پتہ ہے کاسٹ کتنی, میں سمجھتا تھا کہ کوئی بڑی رقم لگتی ہوگی. آپ کو پتہ ہے کہ آپ بھی اس میں کنٹریبیوٹ کر سکتی ہیں. کتنا لگتا ہے, 45,000 to 60,000 روپیز سے 1 ایکڑ زمین پہ 100 من چاول ہو سکتا ہے. کیا بات, 70 سے 100 من چاول ہو سکتا ہے. اور اگر آپ 100 من چاول کو 100 من اگر چاول ہو گیا اللہ کے فضل سے, 3,000 روپے گورنمنٹ کا ریٹ ہے, تو 3 لاکھ روپے کی پروڈکٹیوٹی آ گئی اس میں سے. 60,000 روپے اس میں سے کاسٹ ہٹا دیں, 2,40,000 روپے بچ گئے, ٹھیک ہے جی. اس کا جو ریزیڈول ہوتا ہے وہ بھی 400 روپے پر من بکتا ہے, جو اس کا جو ہوتا ہے نا, وہ کیا کہتے ہیں. سر آپ مجھے کنونس کرتے جا رہے ہیں, میں آ رہی ہوں بس فیلڈ میں. چلو آج سے میرا خیال ہے ڈاکٹر کی اچھا, یہ تو ہو گیا اس کا ایک پارٹ, ٹھیک ہے. اب ہم دوسرا پارٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگوں کی سیلف امپلائمنٹ کر رہے ہیں کراچی میں.
میں نے یہ سوچا کہ اگر فرض کریں وہاں چاول ہوتا ہے, گندم ہوتی ہے, ٹھیک ہے, ہم یہاں پر اگر لوگوں کی اپنے گھروں میں ہی نا ایک راشن شاپ کھول دیں, ہاں سب سے ٹھیک ہے, زبردست بات, تو غریب آدمی کو جو ہے نا ہم ان کو دیں چاول, اسے دیں گندم, اور 3 طرح کی دالیں بازار سے خرید لیں, ٹھیک ہے جی, یہاں سے ہول سیل مارکیٹ سے. زیادہ تر عورتوں کو دیجیے گا, ہاں نہیں اس میں دیکھیں کام اچھا چلے گا. علماء کرام کا یہ ہے, ہاں کام اچھا چلے گا کیونکہ ہمیں مینیج کرنا آتا ہے نا. مینج کرنا اس آتا ہے, کے اندر بٹ ایک اور یہ ایلیمنٹ بھی ہے. جب میں مفتی تقی عثمانی صاحب سے میری ملاقات ہوئی اور یہ ہم نے بتایا کہ ہم یہ کام کر رہے ہیں, تو بڑے خوش ہوئے, وہ بہت ہی خوش ہوئے. انہوں نے جو ان کے چہرے کا جو وہ تھا نا تاثر جو نا, وہ میں بھی جب بھی ایسے غور کر کے سوچتا ہوں نا مجھے بڑا مزہ آتا ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے کہا سبحان اللہ, مطلب آپ کو اس وقت مجھے بہت سیٹسفیکشن ہوئی کہ مطلب بڑے عالم جو ہے نا وہ کہہ رہے ہیں کہ بہت زبردست کام کر رہے ہیں, آپ کریں گے اسلام صاحب, کریں اس کام. مگر علماء کرام کو جب آپ ان کو ٹریک پہ لگا رہے ہیں, ان کے اپنے دین کے کام سے ہٹانا نہیں. میں نے کہا نہیں, وہ ہٹانے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اچھا اب آپ یہ دیکھیں فارم ٹو کنزیومر کے پروجیکٹ میں میں نے کہا گھر کے اندر جو ہے نا آٹا ہم نے ابھی ہمارا گندم وندم ابھی ہے نہیں کچھ, لیکن ہم نے وہاں سے منگا کے نا ان کے گھروں میں ہم نے ان کو آٹا دے دیا, ہم نے دے دیا, ٹھیک ہے, ہاں کوئی ہم 40-50 من منگا چکے ہیں, ٹھیک ہے, منگا کے ہم نے دے دیا, ان کو دے دیا. ہم نے کہا دیکھیں آپ کو مسجد میں جا کے نماز پڑھا نہیں, آپ پڑھائیں, آپ نے مدرسے میں جا کے پڑھانا ہے بچوں کو, آپ پڑھائیں, ٹھیک ہے. اور وہ اس طرح سے پیک کر کے دیا ہے کہ کسی کو کوئی تول کے کسی کو بیچنا نہیں ہے. 5 کلو کی پیکنگ میں ہے, اور چاول جو ہے وہ 1 کلو کی پیکنگ میں ہے, ٹھیک ہے, اور جو دالیں ہیں وہ بھی 1 کلو کی پیکنگ میں ہے. اگر فرض کریں کہ محلے کا کوئی گاہک آ جاتا ہے تو ان کی وائف بھی ہینڈل کر سکتی ہے, ان کی بچی بھی ہینڈل کر سکتی ہے, ان کا بیٹا بھی ہینڈل کر سکتا ہے. تو ان کی جو فریضہ ہے, جو ان کا بیسک فریضہ ہے جس کی تربیت ان کی ہوئی ہے, اس میں کوئی 0% اس میں انٹروینشن ہے, صحیح 0% اس میں. سر تھوڑی سی آپ کے اس والی بات کو نا بریک لگا کے, کیونکہ میں ایک ضروری سوال کرنا چاہتی ہوں. یہ باتیں ایسی ہیں اور آپ کے ماشاءاللہ سے جو فاؤنڈیشن ہے نا وہ اتنے ڈفرینٹ اور یونیک ٹاپکس اور یونیک اسائنمنٹس اور پروجیکٹس کر رہی ہے کہ مجھے لگتا ہے پروڈیوسر صاحب سے میں یہیں پہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ ایک دفعہ اور ہمیں اس پہ پروگرام کرنا چاہیے. اب ٹھیک ہے, ہمیں سب کچھ پتہ ہے کہ یہ پروجیکٹس ہیں, اس طرح سے ہم سیلف امپلائی کر سکتے ہیں اپنے لوگوں کو, بیسک سے لے کر ماڈرن طریقے تک ہر سب کچھ پتہ ہے. ہمارے لوگ آپ کے پاس آ کے امپلائی کیسے ہوں, کس طرح سے رجسٹریشن کروانی ہے, کیا طریقہ کار ہے, کہاں تک پہنچنا ہے, وہ ہمیں لازمی بہت پتہ ہے. مین بات ہے, بہت زیادہ امپورٹنٹ. اور میرے خیال میں بھی انکلوڈ کرتی چلوں خدیجہ کے ساتھ ساتھ نا, کیونکہ جو 4-5 کام آپ نے بتائے بیسک, وہ ایک کام جو ہے نا وہ ایک سبجیکٹ ہے جس پہ مطلب 2 گھنٹے میں بات نہیں ہو سکتی, ٹھیک ہے نا, اور چاروں سبجیکٹس ہیں, چاروں سبجیکٹ پہ 2 گھنٹے میں بات ناممکن ہے. تو اس لیے ہر سبجیکٹ کے لیے ایک پروگرام ضروری ہے. ہاں پھر میں اس کی ہے نا ساری تفصیل, اس میں کیا میتھڈ ہے, کیا پروسیس ہے, ٹھیک ہے جی, کیا SOPs ہیں اس کی. پہلے تو انہوں نے بہت اہم سوال کیا کہ طریقہ کار کیا ہے, کس طرح سے لوگ طریقہ سے یہ تو میں نے آپ کو بتایا کہ ہمارا جو ہے نا زیادہ تر جو ہے ہر پورے کراچی میں آلموسٹ میرا خیال ہے 50 لوگ تو ہوں گے کراچی کے اندر میں, ٹھیک ہے جی, ہر علاقے میں وہ موجود ہیں اور وہ پرو ایکٹیولی لوگوں سے کنیکٹ ہوتے ہیں. اور کنیکٹ ہونے کے بعد جو علماء کرام کو ہم ڈھونڈتے ہیں, علماء کرام کو بھی مطلب ڈھونڈنا اور ان کو کام کرنا بڑا مشکل کام تھا ہمارے لیے, ان کو کنونس کرنا بہت مشکل کام تھا. تو اس کو پھر ہمارے کو یہ ٹاسک تھا جو میں پہلے آپ سے پوچھ رہی تھی, جو اللہ میاں نے جو ہے نا ہمارے اللہ میاں بھی ہمیں گائیڈ کرتے رہتے ہیں. ایک دم مجھے خیال آیا, وہ اوپر سے ہی آیا کہ ہم نے کہا یہ کام کرنے کے لیے عالم کو ڈھونڈنے کے لیے عالم رکھو. کیونکہ جو جنرل لوگ, ان کو بھی میں نے کہا تھا ہمارے جو ساتھی ہیں جو کیمرہ کے اس طرف بیٹھے ہیں ان کا نام بھی لے لیں, جو کیمرہ کی اس طرف بیٹھے, کیونکہ پوری ایک ٹیم ہے جو اتنے ایفرٹ ذوالفقار صاحب کو میں نے کہا کہ تم ڈھونڈو, علماء کرام کو ڈھونڈو. تو انہوں نے کہا کہ اچھا سر میں ڈھونڈتا ہوں, ٹھیک ہے جی, لیکن یہ بھی نہیں کر سکے. کچھ اور بھی لوگوں کو, اورنگی ٹاؤن میں ہمارا آفس ہے تو ان کے بھی لوگوں کو, خواتین کام کرتی ہیں زیادہ تر, انہوں نے کہا ہم علماء کرام کو ہم کہاں ڈھونڈیں گے, ٹھیک ہے جی. پھر میں نے کچھ علماء کرام کو نا امپلائی کیا اور میں نے کہا کہ اب آپ علماء کرام کو ڈھونڈ کے لائیں, ٹھیک ہے جی. جب انہوں نے ڈھونڈ کے لائے تو انہوں نے کہا ہمارے گھر میں راشن کا مسئلہ ہے, یہ ہے, تو راشن دے دیں. میں نے کہا راشن آپ نے خود ارن کرنا ہے, ہم آپ کو راشن نہیں دیں گے, ٹھیک ہے, آپ نے خود ارن کرنا ہے. تو الحمدللہ وہ پھر ہوا کہ شروع میں ریزسٹنس ہوئی, لیکن ہم نے کچھ بیسٹ پریکٹسز کریٹ کر دی, بینچ مارک بنا دیے. ہم نے کہا جو لوگ کام کر سکتے ہیں نا 2-4-5 لوگوں کو شروع کراؤ ان کو,
जब उनको देख कर फिर और भी लोग आना शुरू हो गए, फिर वो कारवा बनता चला गया, ठीक है जी, और ये काफी लोग, बेस्ट मोटिवेशन। हाँ, फिर लोगों की मोटिवेशन हो गया। अब हमें तो कोई सर मसला नहीं कोई रजिस्ट्रेशन फॉर्म टाइप का था आप लोग का जी। या हमारे यहाँ web होता के क्या है through कि कुछ हमारे connect पास करते नहीं, हैं? वेब के थ्रू अब हम ये काम नहीं करते, लेकिन ये एक आपका आइडिया अच्छा है। लेकिन असल में जिन लोगों से हम डील कर रहे हैं वो इतने एजुकेटेड नहीं है ना, तो अगर हम खदीजा सही कह रही है, क्योंकि इतना ह्यूज आपका काम होता वो गया फिर है। हमारे कनेक्ट होना होना कैसे चाहिए। हमारे लोग खुद कनेक्ट होते हैं, कनेक्ट होने के बाद जो है ना हमारे पास फॉर्म है, जो उसको फिल इंटरव्यू करते हैं, घर में मिलते हैं, मुलाकात करते हैं, उनका फॉर्म फिल करते हैं, और फॉर्म फिल करने के बाद जो है ना वो जो मैनेजर होता है उस एरिया का, वो उसको डबल चेक कर लेता है। ओके, ठीक है, वो डबल चेक करने के बाद जो है वो फिर हमारा जो अकाउंटेंट है, जो हमारे घर में ही ऑफिस है, तो वो वहाँ पर जनाब अली उसकी फिर अच्छा, अगर ज़कात के केस होते हैं तो वो जाती हैं दारुल उलूम में, हमारे एक मुफ्ती साहब हैं, ठीक है ना, जो हमारे पैनल पर हैं, वो हाँ वो कंफर्मेशन करते हैं वो कि ये ज़कात ये अप्लाई होते हैं, हाँ, ज़कात अप्लाई होता है नहीं होता है, उसमें डेटा होता है, जहाँ ज़रूरत होती है तो वो टेलीफोनिक कनेक्शन भी करते हैं, टेलीफोनिक वेरिफिकेशन भी करते हैं, और करने के बाद वो फॉर्म उसके साथ लग के आता है, तो फिर उसके बाद हम ये अप्रूव कर देते हैं। तो अब फाइनल अप्रूवल एंड चेक जो है ना वो बनती है मेरे सिग्नेचर किसी से। और इलाके में भी ये इजाज़त, फॉर एग्जाम्पल मैं हूँ खतीजा, हमने कोई इलाका जो है वो आइडेंटिफाई किया, ठीक है, और उसके बाद ये हुआ कि हमने आपको बताया कि सर यहाँ पर लोग ज़रूरतमंद हैं, आप अपनी टीम को भेजें, तो इस तरह से हो सकता है। रेफरेंस से भी हम कर लेते हैं काम। रेफरेंस क्या, वो टीम के मेंबर वहाँ ऑलरेडी होते हैं, हम उनको वो फ़ोन नंबर दे देते हैं। अभी कोई खातून अगर फर्ज कर लें कि मेरे अभी दो टेलीफोन आए मेरे पास, तो फिर मैंने कॉल रिसीव करने के बाद फिर मैंने एक ऑफिसर को दे दिया, तो वो फिर मुझे फीडबैक दे देते हैं कि इसमें ये मसला था, तो सर जैसे अब इस प्रोग्राम के तवज्जुद से जो लोग आपको देख रहे होंगे और आपसे कनेक्ट होना चाहेंगे, तो जैसे वो हमसे बाद में कांटेक्ट करेंगे कि भाई हम आप तक गेयर फाउंडेशन तक उनको पहुंचाएं, तो उसके लिए हम आपको डायरेक्ट उनको रेफर कर देंगे, इस तरह से होगा। हाँ, हम टेलीफोन नंबर आपको दे देंगे, इसी तरह से हम आपको टेलीफोन नंबर ऑनलाइन भी होना चाहिए। पूरे प्रोसेस में टाइम कितना लगता है, कितना कंज्यूम? जी, ये तो बस एक दिन में हो जाता है। क्या बात है, ये तो बहुत जबरदस्त बात असल में है। सर ने वो बात कही थी ना कि वो टास्क को छोड़ते ही नहीं है, वो उसी दिन उसको जी, कंप्लीट आप मैं नहीं, मरियम मुझसे जबरदस्त बात कर रही थी, मैंने कहा सर से खुद पूछ लिया। सर आप इस मतलब बहुत टाइम से इस काम को चला रहे हैं, 15 इनमें साल कोई हो गए। फ्रॉड हुआ? कोई फ्रॉड मतलब कोई आपके fraud साथ हुआ? कुछ इस तरह से? मतलब सारे ऑथेंटिक आए, ये कैसे हुआ? नहीं, वो नहीं, देखिए मैं आपको बताता हूँ, गरीब आदमी जो है ना वो बहुत ही ऑनेस्ट और सिंसियर टू द कॉज होता है, ठीक है, मगर उसकी ज़िंदगी में ना मसाइल होते हैं बहुत सारे। अब मसाइल हो मतलब हमारी ज़िंदगी में भी हैं, उनकी ज़िंदगी में सर उन्हीं मसाइल में से तो फिर वो गुर्बत से गुर्बत जाता है ना आगे। मसाइल होते हैं, ठीक है। मसाइल में ये हो सकता है कि आपने उसकी फंडिंग की, ठीक है जी, तो वो उसने काम करना शुरू किया, लेकिन ऐसे केसेस हमारे पास आए कि अचानक जो है ना वो काम की ना प्रोग्रेस तकरीबन ज़ीरो नज़र आने लगी हमें, ठीक है, ज़ीरो नज़र आई। तो मैंने उनसे पूछा कि क्या मसला क्या है। अच्छा, मैं खुद भी बहुत ही ऑपरेशनली हर चीज़ को रिव्यू करता हूँ, फिर मीटिंग भी करता हूँ सब लोगों से, सबको देखता हूँ कि जनाब वो कि एक्सेप्शन किधर आ रही है, प्रॉब्लम कहाँ पे आ रहा है। तो कई ऐसे केस आए कि एक साहब थे, उनको हमने, बहुत अच्छे आदमी थे माशाल्लाह, बेहतरीन आदमी थे, उन्होंने हमसे इलेक्ट्रिशियन की ना किट्स के लिए काम किया, इलेक्ट्रिशियन थे वो। तो अचानक जो है ना उनके जो रिटर्न आ रहा था ना वो रुक गया। फिर मैंने उनसे पूछा, तो उनको बुलवाया, तो उनसे बातचीत की, तो उन्होंने कहा कि हमारे वालिद साहब जो है ना बहुत शदीद बीमार हो गए, ठीक है, तो मुझे अपना किट बेचना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें आ सकती हैं, ठीक है। तो हमने उनको बहुत कहा कि आप जो है ना हमसे दोबारा ले लें, नहीं लिया उन्होंने। तो आप देखें, ये मैं आपसे कह रहा था, ऐसे बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जिसमें मतलब ये कि अगर हम उनकी रीफंडिंग भी कर रहे हैं ना, हालांकि हम करते हैं रीफंडिंग, राइट, और अगर कोई मुश्किल में आ जाए तो हम उसकी मदद भी करते हैं। आपको तो सिर्फ उस मसले को हल करना है, हाँ, मसले को हल करना है। कोई कंसर्न नहीं। अच्छा, हम ये कहते हैं कि देखो, हम उनको तरगीब देते हैं कि आपने जो है ना किसी हाल में भी ना अपना कैपिटल ईट अप नहीं करना है, क्योंकि वो 40-50 हज़ार रुपए की कोई हैसियत नहीं है ना। हाँ ना, अब वो प्रोडक्टिव है अगर आप उससे काम करेंगे, क्योंकि लेकिन कंटिन्यूअसली एक साइकिल में अगर आप किसी मुश्किल में आ गए, और तो हम कहते हैं अगर आप मुश्किल में आ जाए ना तो आप हमारे पास एग्जैक्टली हमारे पास आए, हम आपकी हेल्प करें। मतलब बहुत जरूरी होता है मुस्तकिल मिजाज होना किसी भी काम के लिए, कोई भी काम हो, कोई भी, तो उनके हमारे पास आए, हम आपकी मदद करेंगे, हम मदद करेंगे तो हमारे पास ज़कात फंड भी होता है। बिल्कुल। और मैं छोटी सी बात शेयर करना चाहूँगी, सबका वक्त नहीं लूँगी, छोटी सी बात है लेकिन वो अहम है कि मेरे बाबा हमेशा कहा करते थे कि फ़कीर को कभी भी आप 1 रुपया ना दें,
اس کو اس قابل بنائے کہ وہ 1 روپیہ کمائے. کہیں چوکیدار لگوا دے اگر پڑھا لکھا نہیں ہے, اگر عورت ہے تو کہیں ماسی لگوا دے تاکہ وہ اپنا 1 روپیہ خود کمائے. 1 روپیہ نہ دیں. آج عادت پڑ گئی 1 روپے کی, کل 10 روپے. آج واقعی فقیر ہم سے کہتے ہیں بس 10 روپے اتنے ہی یہ لے رکھے. بس یہ ہے کہ ہمارے ملک میں غداگری ایک بڑا پروفیشن بنتا جا رہا ہے, بہت بڑا, اس وجہ سے کیونکہ ہم ان کو گائیڈ نہیں کرتے ہیں, ہم ان کو نہیں بتاتے کہ آپ جو ہے نا یہ کام کر لیں یا فلاں کام کر لیں, اور وہ کہیں نہ کہیں اپنا ضمیر بھی جو ہے ختم کر چکے ہوتے ہیں. لیکن وہ راضی نہیں ہوتے کیونکہ ایک بڑی مافیا ہوتی ہے, گداگروں کی بڑی مافیا ہے, بالکل وہ راضی نہیں. لیکن میں سر کی تعریف یہ ضرور کرنا چاہوں گی کہ سر آپ صرف کام نہیں کر رہے, آپ کاؤنسلر بھی بہت اچھے ہیں. آپ ابھی جو باتیں کر رہے ہیں نا, تو نو ڈاؤٹ آئی تھنک ہم سب کے سب کنونس ہوتے جا رہے ہیں. آپ بہت اچھے انٹرپرینور بھی ہیں, آپ بہت اچھے جو فاؤنڈیشن استاد تمام پرسپیکٹیوز کو وہ کور کر دیتا ہے. وہ اسٹوڈنٹ کو کنونس کر دیتا ہے کہ دیکھو یہ ہے تمہاری, یہ لرننگ ہے تمہاری. ٹھیک ہے سر, بہت اچھا لگا. وقت تو مطلب میں نے جیسے کہ کہا کہ اتنے بڑے سبجیکٹ تھے, ان کے لیے ہونا چاہیے تھا وقت, ختم ہو گیا. تو کوئی چھوٹا سا میسج کیا کہنا چاہیں گے دیکھنے والوں کو؟ دیکھیں میں تو میسج یہ دوں گا کہ بھائی جو جہاں ہے نا وہ اس میں اپنا حصہ ڈال سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے, بس میں یہ کہہ رہا ہوں اگر یہ ہم اس کا قصد کر لیں اور اس پہ کوئی ایکشن لینا شروع کر دیں, ٹھیک ہے. اگر فرض کر لیں ایک بات میں نے کسی اور چینل پہ یہ بات کہی تھی, میرے ذہن میں بہت دنوں سے کہ اگر ہم لے لیں ایک شہر اور اس میں کہیں 50% لوگ جو ہے نا وہ ہیوس ہیں, 50% بقیہ جو ہے نا ہیو ناٹس ہیں, ٹھیک ہے. مطلب ایک ہیں جن کو ریسورسفل ہیں جو کہ دوسرے ریسورسفل نہیں ہیں. تو اگر صرف ایک بندے کی ذمہ داری لے لیں, ایک بندے کی, اور آپ کو پتہ ہے ایک بات رہ گئی جو کہ اس میسج میں ڈال دوں, ایک بندے کی سیلف امپلائمنٹ کریٹ کرنے میں صرف 30,000 to 40,000 روپیز کی انویسٹمنٹ ہے, وچ از نتھنگ, ٹھیک ہے, جس سے وہ 15,000 روپے مہینہ رولنگ سے کما سکتا ہے. یہ ہمارا ڈیٹا کہتا ہے, ٹھیک ہے. ہم نے جو فنڈنگ کی ہے اس کی ایوریج انکم 17,000 روپیز ہے, 17,000 روپے کماتا ہے. تو اگر ہم کہیں کہ اچھا چلیں اگر ہم کہتے ہیں کہ کسی کوئی صاحب جو ہے نا اپنے کسی جو آپ نے کہا کہ 1 روپیہ دو نہیں اور ایک اس کو کوئی کام کروا دو, قابل بنا دو, تو مطلب اگر ہم اپنے گرد دیکھیں, ہم کہیں کہ اس میں سے صرف ایک بندے کو پوری زندگی میں اس قابل بنا دیں, بالکل پوری زندگی میں صرف ایک بندے کو بنا دیں. زبردست میسج دیا ہے سر. تھینک یو ویری مچ. ایکچولی آئی تھنک سندھ سے اسٹارٹ کر کے پھر ہم KKPK کی طرف پہلے آپ سینئر ہیں, اچھا جب اکٹھے بیٹھتے ہیں نا تو مزہ آتا ہے اتنا زیادہ کہ پتہ نہیں چلتا, خبر کان پوندی आहे. ख़्यालु रखो पंहिंजो तमामु घणो, हद खां वधीक, ऐं मोहबतूं विरहायो. ऐं सदाई मां हिकिड़ी ॻाल्हि ज़रूरु कंदी आहियां पंहिंजे हर प्रोग्राम में, त ज़िंदगीअ में घाटो वणु थियो ऐं उन घाटे वण जी छांव में केरु बि वेहंदो, उनखे जॾहिं उहा छांव महसूसु थींदी त उनजे दिलि मां दुआ निकिरंदी, उहा तव्हांखे लॻंदी. सो नेकियूं विरहायो, वधि खां वधि नेकियूं विरहायो, नेक कमु कयो, पंहिंजो किरदारु उन में पॉज़िटिव विझो. इहो तमामु घणो. ऐं मां हेॾियूं रड़ियूं आहिनि जो सो अञा ख़बर नथी पए छा पियो थिए. ॻाल्हि हेॾा तव्हां ही बंदि कंदो महिरबानी करे. सो जी खदीजा. थैंक यू सो मच सोनी. जो आपने बात कही ना वो अब ऑब्वियसली हम सिंध में रहते हैं, हमें सिंधी समझ आती है, तो आपने बात बहुत प्यारी कही है. अखपल खलगोदी पारा जबा पश्तो के हाँ दागा खबर वक्का ची नन प्रोग्राम माशाल्लाह ढेर शबू और सर इखलाक सरा खबर कवलो के माता ढेर शरवा लगे था. मां यू सेटिस्फेक्शन होने वसवा ची मुश कौम के लाह आगा खलगस्ता कम जो दी बल खलगो मदद कई लगे दी, कौम मदद कई लगे दी, मुआशरे तो यू बेनिफिट वर कई लगे दी, यू शाह इनकम वर पिछे ऐड कई लगे दी है. जो मुझे हर वक्त जाड़ो लगे कि खुदा ना खास्ता पाकिस्तान इन्फ्लेशन ख्वात जी लगे दे या चीशे बल मसला दे है, चीशे बहाना कीजिए है, अल्लाह पर नामा मुझ दगा मुल्क अखिस्ता दे, और इंशाल्लाह कम टेम्पोरी इखलाक साहब और बाकी दासे खलक जो पाकिस्तान के स्ता तरजो बदी मुझ मुल्क तक चिशा ना कीजिए. और तवसे वाड़ो तो रिक्वेस्ट को माँ ची चाहे मुझ तक कॉन्टैक्ट डायरेक्ट लाइव कॉल के कोई चिर बल एपिसोड की बेशक, या दी मुझ प्रोड्यूसर साहब तो या PTV से डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कवई ची आगा दी तासो तक गेयर फाउंडेशन से दी कनेक्ट की, और तासो अगर एम्प्लॉयड के दा वाड़ी और अखपल लासरा अर्निंग कवल वाड़ी और तासो वाड़ी ची खुदा ना खासा तासो देती चाह बल तर मख लासुना दी ना सवन भी हगा दी पारा तासो तो ज़रूरी दे कि अखपल जान ता यो एहतसाब वर कवई ची तासो बा ओस अखपल अर्निंग बा शुरू कवई.
इखलाक साहब ढेर तरीके मुझ रवश वाला और मुझ ढेर शर वाला गदे चे मुझ दगा इन्फॉर्मेशन तासो पूरी बरस वाला उम्मीद लारम चे तासो पहाँ प्रोग्राम ढेर खुश कड़वी और इंशाल्लाह बल संडे बबिया हाजिर रेशु और अल्लाह दीदू ने टाइम रखी मुख्तदी पा रहा कि मुझ टीवी नेशनल टीवी टीम जो दई जो दूने एफर्ट के लगे हुए हगा एफर्ट तासो दी पा रहा हमेशा दगा से दी मुझ कंटिन्यू कहो ओस पूरी दूने ही उस माता इजाज़त रखवी अल्लाह पामान जी गोली चारू का मर्चगी में वाद हमदा जी ख़त्म बु उम्मीदी मर्चगी टॉपिक शुमारा बाज वश लगे बाजी वशी टॉपिक या सारा जोगब कोत और सारा हमारा गोश्त की इच्छी तरीका भी और आज सीचो मेहनत करना और मना वतारा बाज वश लगे कि दिमाम भी ये चीज़ें वास्ता मतलब बेकनी कार और सकी शर्री चीज़ें के सरेजी का नगा यके हेल्प करना और जनीना ना जो रोज़गार नहीं जनीना ना रोज़गार दिया वंडुआ नगा नया आयना वानी नग आज आए जो वानता हना का नौकरी देगी भलाई गप्पी भलाई मतलब शर्री कारी का नगा और इसे शुमा भी अगर सपोर्ट करना लूटे शुमा भी कोत कने और कसर गुंजाइश हंसते हाँ ज़रूर ये चीज़ा बेका और अमदज में होती प्रोग्राम एंड करनी अल्लाह हाफिज़ जी नाज़रीन पाकिस्तान टेलीविजन के रोशन ख्याल प्रोग्राम विच अज साने रोशनी पाई एक NGOs के किरदार ते पाकिस्तान विच उन्हां दा की किरदार है किस कदर उन्हां दी अगर कदर खिदमात ने जड़ियां ओह अंजाम देंदियां ने लोगां दी फलाह बहबूद वास्ते ते ਇਹ ਸਭ ਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸੀ ਜੋ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ ਗੇਅਰ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਇਖਲਾਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਔਨੀਅਰ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਵੀ ਰੈਫਰੈਂਸ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਵੀ ਮੁਲਕ ਦੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੋਨੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਕੋਈ ਸ਼ਖਸ ਜ਼ਰੂਰਤਮੰਦ ਹੈ ਜਾਂ ਫਿਰ ਕੋਈ ਵੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ 'ਚ ਮੁਬਤਲਾ ਹੈ ਤਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਥਰੂ PTV ਨੈਸ਼ਨਲ ਦੇ ਥਰੂ ਰਾਬਤਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨੰਬਰ ਦੇ ਥਰੂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਔਰ ਐਵੇਂ ਕਿ जो भी अगर तुसी सैल्फ एम्प्लॉयमेंट चाहते हो या फिर एम्पावरमेंट चाहते हो किसी भी हवाले ना तो तुहाड़ी ज़रूर हेल्प करेंगे तो और एक और मेरा छोटा जा मैसेज हैगा तुहाड़े सब वास्ते ज़रूरी नहीं है कि सब दा बाहैसियत अगर असी सब बाहैसियत होए तादी असी किसी और वास्ते किसी और दी मदद कर सकते हैं ये साढ़े अंदर दा जज्बा साढ़े अंदर दी एक डेडिकेशन होनी चाहिए दूसरों वास्ते अपने तमाम कमज़ोर भैन भरावां वास्ते ਜਿਹੜੇ लोग इस काबिल नहीं ने कि कुछ कर पान या फिर उन्हां दे बच्चे तालीम हासिल कर पान ते एक सोसाइटी दे एक फर्द होने दे नाते साढ़े सब दा फर्ज है जिन्ना साढ़े को कंट्रीब्यूट असी कर सकते हैं या जिन्ना हो सकता सानू करना चाहिए आया वो 100 रुपए ही क्यों ना होन तो सानू चाहिए वे कि असी कंट्रीब्यूट करिए क्योंकि असी अज दा साडा कंट्रीब्यूट जिहड़ा ना साडी कल साडी आने वाली नस्लों नू साडे मुल्क नू अगे लैके जाएगा तो ऐसी ही छोटा सा मैसेज होण तुहाडे को चाहांगे इजाज़त अगले हफ्ते हाजिर होवांगे फिर नवे टॉपिक ते नवे मेहमान दे नाल उदों तक सानू दवो इजाज़त अल्लाह हाफिज़ पाकिस्तान जिंदाबाद मेरा ढोल वैसा घोड़े कोल मैंने सा पहला बोल चले नो हसी मेरा ढोल वैसा घोड़े कोल मैंने सा पहला बोल चले नो बंदे लवा दे यार वे टूटा होया छला गढ़वा दे यार चले नो बंदे लवा दे यार वे टूटा होया छला गढ़वा दे यार हसी मेरा ढोल वैसा घोड़े कोल मैंने सा पहला बोल चले नो बंदे लवा दे यार वे टूटा होया छला गढ़वा दे यार चले नो बंदे लवा दे यार वे टूटा होया छला गढ़वा दे यार चले नो चले नो चले नो मैं जो तेरू आँखें आवे माही ऐसी गली ना जा ऐसी गली रिया रानियां वे माही लसनी जादू पा चले नो बंदे लवा दे यार वे टूटा होया
थोड़ा घड़ा शराब दावे माही उतेरू पैयारो तेरी मेरी दोस्ती में माही सड़दा सारा लोग चले नु बंगलावा दे यार वे टुटा होया छला गढ़वा दे यार चले नु बंगलावा दे यार वे टुटा होया छला गढ़वा दे यार कोठे ते मेरे कोठड़ा में माही कोठे हो गई छां बेड़े मेरे आ माही में वादे आ जिंद जान छले नु बंदलावा दे यार वे टुटा होया छला गढ़वा दे यार छले नु बंदलावा दे यार वे टुटा होया छला गढ़वा दे यार हंसी मेरा ढोल वैसा घोड़े कुल मन सा पहला बोल चले नु हंसी मेरा ढोल